अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूँ आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूँ शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, आज हफ्ते का पहला दिन, तो हफ्ते के पहले दिन के साथ ही जनाब पहले तो बात करते हैं ना वीकेंड की। वीकेंड पे हम आपको छोड़ गए, आप लोगों ने तमाम कर लिया, इतना माइंड कर गया बाखबर सवेरा अगर 2 दिन नहीं देखेंगे तो। भाई आपने एक तो ये कि डस्का के जो इंतखाबात हुए उसमें देखा कि क्या कुछ हुआ, फिर उसके बाद आपने मतलब वो हमारा कसूर है। हमारा कसूर है, हम नहीं थे ना ऑन एयर, हम होते ये सुन लिया ना, दो दिन अगर आपको भाई हम होते तो आप देखें ना नौशहरा की नशिस्त पे जो है मसला होता। आप देखें अब लियाकत खटक साहब के खिलाफ जो है बाज़ाब्ता कार्रवाई भी शुरू हो गई है, और ना डस्का का बक्सा जो है वो चोरी होता। डस्का का बक्सा कहाँ गया, किसने उठाया? प्रिसाइडिंग ऑफिसर कहाँ गए? प्रिसाइडिंग ऑफिसर कहाँ गए? वो कहाँ गए? वो धुंध थी। लेकिन डर इस बात का है कि अगर ये धुंध 3 मार्च को सेनेट इंतखाबात के दिन हो गई, जो कि महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक धुंध का इम्कान नहीं है और बाहर के दिन है, तो वैसे तो बाहर के दिनों में धुंध का इम्कान बहुत कम होता है, लेकिन खुदा ना खास्ता हम कोई सेंसेशनलिज्म नहीं बेच रहे हैं यहाँ पे। अगर 3 मार्च को भी इसी किस्म की धुंध आ गई तो बन जाएगी टेंशन। सेंसेशनलिज्म से याद है हलीम आदिल शेख साहब की, कल वो हम जो बात करते हैं, उनकी कल तबीयत ख़राब हो गई। कल वो बता रहे थे खुर्रम जमान साहब के जेल में तकरीबन 50 से 60 अफराद ने उन पर हमला कर दिया और उनको लातें मारी, उनकी तबीयत बिगड़ गई, फिर उनको अस्पताल में मुंतकिल किया गया वजना हॉस्पिटल में। तो हमारी दुआएं उनके साथ हैं कि अल्लाह पाक उनको जल्द अज जल्द सेहतियाब करे, क्योंकि उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी। इस वाले से बात करेंगे और साथ में शफात उनकी बहुत है जेल में पॉपुलैरिटी से मतलब है काफी ज्यादा। और anyway, ये भी बात करेंगे जी, द ऑल गर्ल्स बैंड से आपकी मुलाकात कराएंगे बाखबर सवेरा में, लेकिन पहले हम नजर डाल लेते हैं टॉप स्टोरीज पर। शो के आगाज़ से हम सबसे पहले बात कर रहे थे क्योंकि आज 22 फरवरी भी है और 22 फरवरी को वर्ल्ड थिंकिंग डे मनाया जाता है, यानी कि सोचने का आलमी दिन। और अगर देखा जाए तो अक़वाम मुत्तहिदा ने ये दिन पहली बार 1926 में अमेरिका में चौथी गर्ल गाइड बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में मनाया था। और इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद लोगों ने ये फैसला किया था कि एक खास दिन ऐसा होना चाहिए जब गर्ल गाइड्स और गर्ल स्काउट्स पूरी दुनिया में एक दूसरे का शुक्रिया अदा कर सकें और एक दूसरे की खिदमात को सराहें। तो ये जनाब हम इसको थिंकिंग डे करें, थैंकिंग डे। हाँ, वैसे होना तो शफात इसका वर्ड थैंकिंग डे होना चाहिए, लेकिन और थिंकिंग डे से ऐसा लगता है कि एज इन कि हम बैठ के सोचें और सोचने के प्रोसेस को एनकरेज करें। थिंकिंग लोग बना रहे हैं क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा को लग रहा है कि लोग अक्ल से पैदल हो गए। कैसा है? नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है, बट बाकी है आप, लेकिन थिंकिंग डे और उसमें कि गर्ल स्काउट्स जो हैं और जो गर्ल्स गाइड हैं वो एक दूसरे का शुक्रिया अदा करें क्योंकि दुनिया भर में जो उनकी खिदमत हैं। और इस साल शफात उनका एक थीम भी है। अगर मेरे ख्याल में जो लोग जनाने नहीं भी हैं तो मर्दाने भी अगर आपस में एक दूसरे को थैंक यू कर ले तो कोई मौत नहीं पड़ जाएगी। आप लोग बिल्कुल सुकून से एक दूसरे को थैंक यू, बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, सलाम का जवाब जरूर दिया करें जी। ये भी बड़ा मगरूर बनाए कि अगर आप जो है ना वो बंदा इंटर हो वो सलाम करे, बाकी सारे लोग बुद्ध बन के बैठे उसे देख रहे हो, पूछे क्यों बन के भरम नहीं, हम काम कर रहे थे और काम करे थे, आपको सलाम को जवाब देते मौत पे नहीं, मतलब चिल करें यार, कोई टेंशन ना ले इस बात की। ये इसमें भी थिंकिंग डे में आज ये भी शामिल कर बिल्कुल। और शफात क्योंकि आज थिंकिंग डे की ये थीम भी है कि जी स्टैंड स्ट्रॉन्ग, स्टैंड अप एंड स्टैंड टुगेदर फॉर पीस बिल्डिंग, क्योंकि हम का क़याम दुनिया में ज़िंदगी की बका की ज़मानत और होना भी चाहिए। शफात आपने बड़ी अच्छी बात की, वैसे भी हर कर्टिसी में ये होती है जनाब, किसी का शुक्रिया अदा कर दें। हमारे यहाँ तो ऐसा होता है कि आप किसी मॉल में एंटर हो रहे हो, किसी शॉप में एंटर हो रहे हैं, किसी भी जगह पे एंटर हो रहे हो और आप खुद एंटर हुए, आपने अपने लिए दरवाज़ा खोला और आपने किसी दूसरे के लिए भी दरवाज़ा खोले रखा कि दूसरा भी शख्स आ रहा है वो भी गुजर के अंदर चला जाए, तो वो ऐसी पक्की शक्ल बना के अंदर चला जाता है और आपको शुक्रिया भी नहीं करता, मतलब अपनी वट्टे जैसा मुँह के अंदर चला जाता है, शुक्रिया नहीं अदा करता, कोई मौत पड़ती है वट्टे जैसा मुँह। जो आपने ये बात की मैं बड़ा मुतासिर हूँ आपके इस फन ज़राफ़त से। बिल्कुल ऐसा है जनाब, ज़राफ़त से मुराद यहाँ ज़राफ़ा बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे जनाब आप लोगों के हवाले से बात हो रही है कि वैसे तो दिन आज गर्ल स्काउट्स का है, लेकिन जो ये बॉयज़ भी है ना, आप भी मतलब ग्रैटिट्यूड, थैंक यू, एक दूसरे की परवाह करना। कोई आपसे पूछे, मतलब आप देख रहे हैं पीछे को बंदा आ रहा है, वैसे ही दरवाजा खोल के खड़े हो जाए और वो भी आने वाला कोई शुक्रिया, और वो भी शुक्रिया अदा कर दे, कुछ नहीं होता, अच्छा लगता है, अच्छा लगता है जी। तो अब जनाब आते हैं असल कहानी की तरफ। कहानी क्या है जनाब के मैंने जैसे आपको बताया जुमे को हम आपसे विदा क्या हुए, आपने तो आसमान सर पे उठा लिया जनाब। बाई इलेक्शन में इतना ड्रामा हुआ, इतना ज्यादा प्रॉब्लम हो गया। अब जनाब जो थरपारकर में कल का बाई इलेक्शन हुआ उसमें अभी तक 1 लाख वोटों की लीड हो चुकी है। बिल्कुल शफात। और जो गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज सामने आए हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मीर अली शाह 1,01,296 वोट लेकर
सबकत हासिल कर चुके हैं, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के निज़ामुद्दीन राहू ने 48,502 वोट लिए हैं। पीपल्स पार्टी के ट्विटर हैंडल के मुताबिक चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने पार्टी उम्मीदवार मीर अली को शाह को अब तक के नताइज मुबारकबाद भी दे दी है। और इसके बाद शफात हम जरा बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ जो ज़िमनी इलेक्शन के दौरान शरपसंदों ने एक पोलिंग स्टेशन को आग भी लगा दी, जिससे जो पोलिंग का सामान था वो भी जल गया। और शफात समहाउ हमने देखा कि जो ज़िमनी इलेक्शन है वो बड़े पुरसकून होते हैं, बड़े आराम से हो जाते हैं, लेकिन इस बार चाहे वो डस्का के हों चाहे वो थरपारकर के हों, ये ज़िमनी इलेक्शन बड़े फुल ऑफ सस्पेंस, थ्रिल और बड़ा मसाला इसमें आ गया बिल्कुल जी, ये टाइमिंग का मसला है और वो इसलिए क्योंकि सेनेट इंतखाबात बिल्कुल सर पे हैं। हर जमात को ये लग रहा है कि अगर ज़िमनी इंतखाबात में नतीजा थोड़ा सा 19-20 हुआ तो सेनेट के इंतखाबात को फ़र्क पड़ सकता है और इसी वजह से ज़िंदगी मौत का मसला बना लिया जनाब इसको, वरना कि एक सिंपल बाई इलेक्शन है। एक अगर आप सीट को बंदा हार भी जाता है, मैक्सिमम 2 दिन की खबर होगी, तीसरे दिन लोग भूल जाएंगे, पीपल विल बी बैक टू देयर नॉर्मल लाइफ। और फिर शबात आपने एक चीज़ नोट की है, जो जनरल इलेक्शंस होते हैं, जो ज़िमनी इलेक्शन होते हैं, उसमें फ़र्क तादाद का भी आ जाता है। लेकिन इस बार हमने देखा चाहे वो कराची के मलीर का ही इलेक्शन हो, उसमें पहले लोग इतने नहीं निकले जनरल इलेक्शन में जितने ज़िमनी इलेक्शन में लोगों ने बाहर निकल के वोट डाले हैं, और पहले से ज़्यादा वोट डाले। दैट्स अ डेंजरस थिंग फॉर एवरीवन सिटिंग इन द गवर्नमेंट कि जी ये लोगों का वोट का रुझान पड़ना और फिर हुकूमती इत्तेहादी जमातों का या हुकूमती जमातों का या खुद तहरीक इंसाफ का वो सीटें हारना, दैट्स अ डेंजरस साइन फॉर देम। डस्का की बात कर लेते हैं जनाब। डस्का के हल्के यानी 75 के इंतखाबात जैसे हुए आप सबके सामने हैं और एक बार फिर उस तशद्दुद ने, उस बदइंतज़ामी ने हुकूमत और अपोजिशन को आमने सामने ला खड़ा किया। बिल्कुल शफात, और इसके बाद दोनों चाहे वो हुकूमत में हो या अपोजिशन जमातों में एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाने का सिलसिला जो है ये भी शुरू हो गया है। वहाँ होने वाली हलाकतों पर भी हमने देखा कि सियासत हो रही है। सेनेट इंतखाबात से पहले डस्का के इलेक्शन की गूंज कौमी सियासत में हर तरफ सुनाई दे रही है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि नून लीग की रहनुमा मरियम नवाज़ ने डस्का का दौरा किया, जहाँ वो कारकुनों से ताज़ियत के लिए गईं, ताहम उन्होंने वहाँ हंसी मजाक का मौका भी हाथ से नहीं जाने दिया और अपने खिताब में फौड़ी गर्ल को याद करते हुए उन्होंने कहा कि जी ये धुंध है, ये डस्का है और ये इमरान खान वोट चोरी करते पकड़ा गया है। जलसे में पार्टी तराने भी बजाए जाते रहे और यहाँ पे हमने देखा कि स्टेज में उनके साथ वो शख्स भी आए जिनका एक बेटा जाम बहक भी हुआ है। लेकिन शफात बड़ा अफसोसनाक मनाज़र ये थे कि सियासत फिर भी जो है ना वो की गई और सियासत को भी बाज नहीं आया। क्या उन्होंने कहा था स्टेज पे, आपको सुनवाते हैं। ये धुंध है और ये अवाम, इमरान खान अवाम का वोट चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया है। अपोजिशन का जो बयानिया है उसके मुताबिक जनाब जो पोलिंग अमला सुबह 6 बजे बरामद हुआ, उनके जो पोलिंग स्टेशंस के नताइज थे उनमें जो परसेंटेज थी वोट्स की वो तकरीबन 90% के करीब थी। इसी बात को जनाब मरीम नवाज ने तनकीद का निशाना बनाया। क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। वोट चोर इमरान खान की अकलमंदी को सलाम पेश करती हूँ। जो इलेक्शन सिर्फ डस्का का था, पूरे पाकिस्तान का इलेक्शन बना दिया, पूरी दुनिया को बता दिया। 2018 का इलेक्शन छीन लिया। तो डस्का डस्का में ही है ना, तीख पे तो नहीं है ना, अंत पे तो नहीं है ना, खला में तो नहीं है ना। धुंध में ये कौन सी मखलूक थी, कौन से मुवक्किलात ने आके वहां पर 90% वोट डाल दिया। इंसानों का काम तो नहीं हो सकता, धुंध में नजर आने वाले मुवक्किलात और जिन्नात का काम जरूर हो सकता है। डस्का इस वक्त मरकज़ी निगाह बना हुआ है, तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। ना सिर्फ मरियम नवाज ने डस्का का दौरा किया बल्कि हमने देखा कि वफाकी वज़रा भी यहाँ पर डस्का में आए। जो सूरत हाल बिगड़ी उसके बाद तहरीक इंसाफ की क़यादत ही कहती है कि नून लीग ने हमेशा गुंडागर्दी की सियासत की है। वज़ीर इत्तलात ही कहते हैं कि धौंस और धमकी की सियासत का खात्मा होने वाला है। वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं कि ये नहीं हो सकता कि जहां आप कामयाब हों वहां इलेक्शन शफाफ, जहां शिकस्त हो वहां धांधली का इल्ज़ाम लगाया जाए। हसरत है मरियम साहिबा कभी सच भी बोलें। दूसरी जानिब फिरदौस आशिक अवानी कहती हैं कि मरियम नवाज ने कातिल को स्टेज पर खड़ा करके शाबाशी दी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कि हमेशा गुंडागर्दी की, कत्लो गारत की सियासत करती आई है, इस इलेक्शन में भी स्पेशलिस्ट लोगों को यहाँ पे भेजा। राना सना जावेद लतीफ को। मरियम नवाज के साथ खड़े मकतूल ज़ीशान के वालिद ने एतराफ़ किया। उन्होंने क्या एतराफ़ किया जनाब, आपको वो सुनवाते हैं। बेटा कत्ल हो गया, कोई बात नहीं, मेरे 6 बेटे ने अगर सारे भी नून लीग पे कत्ल करा।
اور اب شفاعت ذرا ہم بات کر لیتے ہیں مہنگائی کے حوالے سے، کیونکہ مہنگائی کے حوالے سے بات کرنا اس وقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ملک میں مہنگائی جس طریقے سے بڑھتی چلی جا رہی ہے، پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ گھی کی قیمتیں پھر سے بڑھی ہیں، دودھ کی قیمتیں بڑھی ہیں، پولٹری کی قیمت بھی جو ہے بڑھ گئی، اور یوٹیلیٹی اسٹورز میں تو بات کی جا رہی ہے کہ بہت ساری اشیاء خورنوش کی قیمتیں بڑھیں گی. اب شفاعت یہ جو پولٹری کی قیمت جو آپ کو پتہ ہے نا، آپ کو تقریباً 250 450 کی تو مرغی ہو گئی ہے. جی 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 بالکل بالکل. اور مرغی کی قیمت ایسی ہے کہ اگر آپ اسے پوچھ لیں کہ میڈم آپ کی قیمت کیا ہے تو وہ مائنڈ کر جاتی ہے، اتنی زیادہ قیمت ہو گئی شفاعت ہے. آپ کس طرح سے پوچھتے ہیں اس سے جو مائنڈ کر جاتی ہے؟ میں اس سے ڈائریکٹ بات نہیں کرتا، انہوں نے ایک سیکٹری رکھا ہوا ہے، اس کو ہم مرغی فروش کہتے ہیں، تو میں ان کے سیکٹری سے بات کرتا ہوں کہ میڈم کا آج کل کیا حساب کتاب ہے، تو پھر وہ بتاتا ہے کہ جی میڈم سے اگر آپ کو اپوائنٹمنٹ چاہیے تو وہ اتنے روپے کلو ہے. تو وہ یعنی کہ شفاعت ایک زمانے میں مذاق تھا نا کہ آپ مرغی تبھی کھا سکتے ہیں، یا نا غریب مرغی تبھی کھا سکتے ہیں یا تو جب غریب بیمار ہو یا پھر مرغی بیمار ہو. تو بالکل وہ والی سچویشن ہوگی. 450 روپے کی مرغی سے بات صرف مرغی نہیں ہے بلکہ گوشت کی قیمت بھی اب بڑھ گئی ہے، ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی ہے، انتظامیہ کچھ بھی نہیں کر رہی. جی جناب. اور یوٹیلیٹی اسٹور پہ جو قیمتیں ہیں وہ بھی آپ نے دیکھی جناب. گھی کی قیمت میں 29 روپے اور چند پیسے، 30 روپے نہیں کہہ رہے، دیکھیں آپ یہ 30 روپے پورا نہیں ہوا، 29 روپے اور چند پیسے اضافہ ہوا ہے. اسی طرح چینی کی قیمت میں 7 روپے اضافہ ہوا ہے، اسی طرح آٹے کی قیمت میں بھی اضافہ ہوا. تو بندہ پریشان ہو گیا ہے کہ یار یہ جو ہم چیزیں جا کے یوٹیلیٹی اسٹور سے ارزان نرخوں پہ خریدتے تھے تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم یوٹیلیٹی اسٹور کے سامنے لائنوں میں لگیں، اور ہم وائی ناٹ کے کسی بڑے اسٹور پہ جا کے لے لیں جہاں شاید کوئی ڈسکاؤنٹ بھی مل جائے کو 5-1 روپے کسی چیز کے اوپر. بالکل. لیکن شفاعت ڈسکاؤنٹ 5-1 روپے تو خیر آپ شاید مجھے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ بتا رہے ہیں. اب تو ڈسکاؤنٹ نام کی کوئی چیز کا نام بھی جو ہے نا میرے خیال سے نکال دینا چاہیے ہماری ڈکشنری میں سے. جیسے مرغی کی بات کر رہے تھے کہ کراچی میں جو مرغی مل رہی ہے وہ مل رہی ہے 450 کی. جو دیگر شہر ہیں جس میں لاہور ہو گیا، فیصل آباد ہو گیا، ملتان ہو گیا، وہاں پر بھی فی کلو گوشت کی قیمت میں 380 سے 400 تک جو ہے نا وہ پہنچ گئی. اور گزشتہ ایک ہفتے میں اگر ہم کہیں چلے جی ہم گوشت نہیں کھا سکتے تو چلو ہم دالیں کھا لیتے ہیں، لیکن دال بھی جناب ہماری بسوں بار ہو گئی ہے. دال ماش میں 4 روپے 64 پیسے، دال چنا 3 روپے 40 پیسے، اور دال مونگ 2 روپے، اور دال مسور 1 روپے فی کلو مہنگی ہوگی. اور ادھر یوٹیلیٹی اسٹورز پر ہم نے جیسے بات بھی کی تھی کہ مختلف برانڈز کی کوکنگ آئل اور گھی سمیت کئی اشیاء مہنگی کر دی گئی ہیں. مختلف اشیاء پر حکومتی سبسڈی ختم ہونے کے بعد جو قیمتوں میں اچانک اضافہ ہوا ہے اس سے لوگ شفاعت بہت زیادہ پریشان ہیں. جیسے آپ گھی کی بات کر لیں تو گھی 203 روپے سے بڑھ کے اب 251 روپے فی کلو، اور جو خوردنی تیل ہے وہ 244 سے بڑھ کر 273 روپے فی لیٹر ہو گیا. جی جناب. ہنا دیدار ہمارے نمائندہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. ساتھ میں جناب تحریک انصاف سے صداقت علی عباسی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. پہلے ہنا آپ کی طرف آتے ہیں. آپ ذرا بتائیے گا کیا یہ جو نرخ ہیں اور اس کے اضافے کے بعد کیا رجحان دیکھنے میں آ رہا ہے عوام کی جانب سے؟ شفاعت دیکھیں، کراچی والے یا کراچی کے شہری جب بھی مارکیٹ کی طرف آتے ہیں خریداری کے لیے تو ان کے زبان پر یہی ہوتا ہے کہ ہائی مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے. تو اب بھی جو اشیاء خوردنوش کی قیمتیں ہم نے یہاں سے معلوم کی تو وہ کمشنر کراچی لسٹ کے کافی برعکس ہمیں نظر آ رہی ہے. اگر میں شروعات کروں کہ کھلا تیل جو لوگ خریدتے ہیں کھانے کے لیے، کھانا پکانے کے لیے، تو وہ 260 روپے فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے. چینی 90 سے 100 روپے کلو. چینی ویسے ہی کافی زیر بحث رہتی ہے، چینی کی قیمتیں آسمان کو ہی چھوتی رہتی ہے اور اب بھی اس میں کوئی کمی ہمیں نظر نہیں آ رہی ہے. دال ماش کی بات کریں تو 250 روپے کلو فروخت کیا جا رہا ہے. جبکہ اگر ہم چکن کی بات کریں کہ چکن مختلف علاقوں میں الگ الگ ریٹس چل رہے ہیں. کمشنر کراچی لسٹ کے مطابق تو کوئی 250 260 ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن ہم نے جب یہاں علاقوں میں بات کی تو تقریباً یہاں پہ 350 سے 360 کی رینج جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے کہ فی کلو فروخت کیا جا رہا ہے. ساتھ ساتھ ہری مرچ کی بات کریں 150 روپے فی کلو، جبکہ بند گوبھی 40 روپے کلو، کھلا گھی 240 روپے کلو، ادرک 250 روپے کلو فروخت کیا جا رہا ہے. اچھا نا یہ بتائیں یہ جو کمشنر کی جو لسٹ آویزاں کی گئی ہے اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، جب ان سے پوچھتے ہیں دکانداروں سے تو دکاندار کیا کہتے ہیں بھئی کیوں نہیں ہم اس لسٹ کو فالو کر رہے؟ ہاں بالکل ڈیفینیٹلی میں نے بہت بار ایسی جگہ، کیونکہ ہم سب سے پہلے یہی معلوم کرتے ہیں کہ کمشنر کراچی لسٹ کے جو لسٹ ہے وہ دکانداروں کے پاس ہے کہ نہیں.
بیشتر ایسے دکاندار ہوتے ہیں ان کے پاس تو لسٹ موجود ہی نہیں ہوتی, ان کو یہ پتہ بھی نہیں ہوتا. اس سے پہلے بھی میں نے کافی بار رپورٹ کیا اس حوالے سے, تو دکاندار کتنے سالوں سے کاروبار کر رہے ہوں گے لیکن انہیں لسٹ کا اندازہ نہیں ہوتا ہے, اور جن کے پاس لسٹ ہوتا ہے تو وہ آگے لاجواب ہوتے ہیں, ان کے پاس کچھ بولنے کے ہوتا ہی نہیں ہے کہ نہیں نہیں باجی ہم تو اسی قیمت پہ بھیج رہے ہیں. نیوز والوں کو دیکھ کر ان کی قیمت جو ان کی جو رینج ہے وہ کم ہو جاتی ہے, لیکن اگر ہم جیسے ہی یہاں سے رپورٹ کر کے نکلے تو وہ قیمتیں اپنی منمانی کرتے ہیں اور اپنے طور پر وہاں پر پھر فروخت کرنے لگتے ہیں. کیونکہ کمشنر کراچی کے جو مینجمنٹ ہے, جو اتھارٹیز ہیں, وہ جب تک مارکیٹ میں آ کے چیزیں ریگولر بیسس پر مانیٹر نہیں کریں گے تو سب اپنی دل کی بات اور اپنی جتنے بھی منافع چاہیں گے وہ اسی ریٹ پہ بیچتے رہیں گے اور عوام جو ہے اسی طرح پستی رہے گی. بہت بہت شکریہ جی ہنا دیدار, ہمیں اس حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کرنے کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. صداقت علی عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. سر بہت شکریہ, ویری گڈ مارننگ, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یہ قیمتیں ایک بار پھر بڑھی ہیں اور اجناس کی قیمتیں بڑھی ہیں, وجہ کیا ہے؟ جی بہت شکریہ, آپ دونوں کو صبح بخیر. بالکل میں نے آپ کا پورا سارا انٹرو سنا ہے اور آپ کی جو قیمتوں کے حوالے سے جو آپ نے چیزیں کی ہیں بالکل ٹھیک ہیں. قیمتیں بڑی بھی ہیں اور اگر پچھلے ہفتے سے اس ہفتے دیکھا جائے تو 5.5% یعنی 1% سے آدھا فیصد قیمتیں بڑی ہیں, جو ایک ٹرینڈ ہے اس وقت موجود. جن آئٹم کی آپ نے چیزیں بڑھنے کی بات کی وہ ٹھیک ہے, لیکن بہت ساری آئٹم کی قیمتیں کم بھی ہوئی ہیں. میں آپ کو بتاؤں سینسٹیو پرائس انڈیکس ہے جو ایک ہفتے میں ان تمام چیزوں کو, خاص کر خوردنی اشیاء خوردنی خود و نوش کی جو چیزیں ان کو جو میجر کرتا ہے, اس کے مطابق بالکل آپ نے ٹھیک بتایا کہ 25 چیزوں کی قیمتیں بڑھی ہیں, 8 کی قیمتیں کم ہوئی ہیں اور 18 کی قیمتیں برقرار رہی ہیں اس ہفتے میں. جو چیزیں آپ نے مینشن کی وہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن بہت ساری چیزوں کی قیمتیں کم بھی ہوئی ہیں. آپ کے ناظرین کے لیے کہ جو آپ نے چکن کی بات کی واقعی مہنگا ہوا, لیکن ساتھ ہی آپ دیکھیں لہسن, پیاز, آلو, LPG یہ چیزیں سستی بھی ہوئی ہیں. تو بہرحال لیکن صداقت صاحب جو عوام کے روزمرہ کھانے کی اشیاء خورنوش کی اگر ہم بات کریں, چاہے وہ آٹا ہو, چاہے وہ چینی ہو, چاہے وہ گھی ہو, وہ تیل ہو, ہم خود LPG کی تو بعد میں بات کر لیتے ہیں, لیکن اس کی تو ذرا بات کریں نا کہ جو عوام کا جس سے ڈائریکٹ تعلق ہے, اس نے کھانا کھانا ہے, اس کو روٹی چاہیے, روٹی مہنگی ہے, چینی مہنگی ہے, سبزیاں مہنگی ہیں, چکن مہنگی ہے, گوشت مہنگا ہے, تو دالیں چلیں اگر گوشت نہیں کھا سکتے, دالیں کھانی, دالیں مہنگی ہیں, تو کوئی تو اس کا نوٹس لے. عوام بھوکی مرے, عوام کیا کرے؟ دیکھیں یہ جو تھوڑا سا مہنگائی کا جو اس ہفتے کا زیادہ بوجھ ہے, اس میں زیادہ رول جو آپ نے مرغی کی بات کی, چکن کا گوشت مہنگا ہوا اس ہفتے, اس وجہ سے. باقی اگر آپ نے جو چیزیں مینشن کی واقعی اس میں گھی بھی مہنگا ہوا, کچھ چیزیں جو کم بھی ہوئی ہیں. میں کہنے کی بات یہ کہ یہ جو آپ کا تھی اس کو کیا کہتے ہیں سینسٹیو پرائس انڈیکس یا اشیاء خود و نوش کا انفلیشن, یہ 14-15% سے کم ہو گیا, اس وقت 8-9% ہو گیا. ٹھیک ہے مہنگائی ہے بھی اور اس کو کم کرنے کی کوششیں بھی ہو رہی ہیں, کہیں کہیں مقامی حکومتوں کا کنٹرول بھی کم ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ کبھی یہ ایک ٹرینڈ ہے جو پوری دنیا میں ہے. آپ پچھلی بار بھی ہمارے پاس آئے تھے 2 ہفتے پہلے, تب بھی ہم نے یہی بات کی تھی کہ وزیر اعظم صاحب اجلاس بلاتے ہیں, کمیٹیاں بنتی ہیں, ایکشن ہوتا ہے, اور اس کے بعد کیا ایکشن ہوتا ہے کسی کو سمجھ میں نہیں آتا. یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جی بچت بازار لگ جاتے ہیں. کیا پلان کوئی ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ مہنگائی کی وجوہات طے ہو گئی ہوں, آڑتی مافیا کے حوالے سے کوئی بات ہو گئی ہو, کوئی اجناس کو منڈی تک لانے کا جو طریقہ کار ہے اس کو کوئی تیز کیا گیا ہو, کوئی کمپیوٹرائز سسٹم بنایا گیا ہو قیمتوں کی, کچھ ہوا ہے ایسا؟ اچھا اگر آپ مجھ سے پہلے تو آپ نے کہا مہنگائی ہے, میں نے کہا اب ان کی وجوہات پوچھ لیں. جو آپ نے دالوں کی بات کی یا جو آپ نے گھی کی بات کی, وہ ظاہر ہے پوری انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس کی شارٹیج ہے اور قیمتیں بڑھ رہی ہیں. جو آپ نے کہا کہ جو زیادہ مہنگائی کی میں نے وجہ بتائی, وہ چیزیں جو سیزنل ہیں. چکن جو ہے سردیوں میں آپ کو پتا ہے مہنگا ہو جاتا ہے اور یہ ریسنٹلی مہنگا ہوا ہے, اور اگر آپ انڈوں کی بات کریں وہ بھی مہنگا ہو جاتا ہے, لیکن بہت ساری چیزیں سستی بھی ہوئی ہیں. جو آپ نے کہا طریقہ کار کیا ہے, بالکل اس چیز کو فیل کیا جا رہا ہے. بس ایک چیز, اگر قطع کلامی کی معذرت صرف آپ کو تھوڑا بہت یہاں پہ کریکٹ کرانا چاہیں گے. ابھی آپ نے جیسے بولا کہ مرغی کی قیمت ابھی حالیہ بڑھی ہے, یہ حالیہ مرغی کی قیمت نہیں بڑھی. ہم پچھلے 6-7 مہینے سے اسی پہ شو کر رہے ہیں کہ پولٹری کی قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے, انڈوں کی قیمت بڑھتی چلی جا رہی ہے, تو ہم سردیوں کو اس پہ قصوروار نہ ٹھہرائیں کہ سردیوں میں بڑھتی ہے. یہ مرغی کی قیمت صرف ایک ہفتہ یا 1 مہینے پہلے نہیں بڑھی, یہ کوئی 5-6-7 مہینے پہلے سے یہی صورتحال ہے. دیکھیے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, چلیں اب آپ نے سوال کر دیا کہ کوئی ایسا میکینزم نہیں ہے, یہ جو ڈیمانڈ سپلائی ہے اس سے قیمتیں طے ہوتی ہیں. حکومت چکن کی یا ان چیزوں کی قیمت کنٹرول نہیں کر سکتی بائی لا. پھر آپ نے کہا کہ میکینزم کیا ہے, جو شفاعت کا سوال تھا,
तो शफात हम कोशिश कर रहे हैं कि जो रवायती मंडियां थी उनके अलावा प्राइवेट मंडियों की भी इजाजत दी जाए, ताकि जो ग्रोअर है, प्रोड्यूसर है उसमें, और जो खरीदार है उसमें दरमियान जो मिडल मैन बहुत सारा मुनाफा कमा रहा है, उस मुनाफे को कम किया जाए, और जो एक कॉन्सेप्ट है दरमियान में मैनिपुलेशन का, उसको कम किया जाए। बड़ी तो ये आपने चीजें सर पूरी- पिन पॉइंट बात की है, ये बिल्कुल आपने जो है ना नर्व को हिट किया प्रॉब्लम की, कि जो बीच में आड़ती बैठा हुआ है, जो होल सेलर बैठा हुआ है, उसके मुनाफे को और उसके सट्टे को कम किया जाए। क्या हुआ है उसके इस मामले पे खास तौर देखिए, मेरी 2-3 दिन पहले पंजाब चीफ मिनिस्टर से मुलाकात हुई है, इस टॉपिक बड़ी डिटेल डिस्कशन हुई है। उनके मुताबिक ये है कि अब हम पंजाब में कम से कम, मुझे पता है कि प्राइवेट मंडियां लगाने की इजाजत दे रहे हैं, और वो चीज सारी तैयार हो चुकी है। अब सिर्फ उसको यानी प्राइवेट लोगों को इन्वॉल्व करना है, ताकि जैसे इस्लामाबाद में फॉर एग्जाम्पल एक सब्जी मंडी हाई टाइम में लगती है, और यहाँ पे एक लिमिटेड सा एक ग्रुप है जो कंट्रोल करता है, इसको जगह जगह लगाने का फैसला किया है, ताकि कम से कम अजनास जो हैं, जो ग्रोअर है, जो फार्मर है, जो प्रोड्यूसर है, जो किसान है, उसको कीमत ज्यादा मिले, और जो दरमियान में आरती का जो बहुत गैर जरूरी मुनाफा है उसको कम किया जाए। और ये चीज बिल्कुल मार्केट में आप समझे कि ये चीज को इम्प्लीमेंट करने में बस ये रेडी है, ये तरीकाकार किया जा रहा है। बाकी लेकिन सदाकत मतलब साहब देखिए, पूरी- यहाँ पर एक सवाल ये भी बनता है, जब भी देखते हैं महंगाई की शरह जैसे बढ़ती है तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इसको बहुत सीरियसली टेक अप करते हैं, और उसके बाद इजलास भी बुलाया जाता है, और उसके बाद फिर अवाम ये इंतज़ार करती है कि अब कुछ एक्शन लिया जाएगा, और वो जो माफिया जिनकी वजह से, चाहे वो पोल्ट्री की कीमत हो, चाहे वो अजनास की कीमत हो, जिनकी वजह से चीज़ें बढ़ती हैं। अभी देखिए पिछले दिनों हमारे पास शाकिर गुज्जर साहब आए हुए थे, वो कह रहे थे जी अभी दूध की कीमतें मजीद बढ़ेंगी, क्योंकि हुकूमत के साथ जिनके मुज़ाकरात थे समा वो कामयाब नहीं हुए, डेडलॉक आ गया, तो अभी हम कीमतें और बढ़ाएंगे। बड़े फखरिया तौर पे कह रहे थे जी हम कीमतें बढ़ाएंगे। क्यों नहीं सर इनसे मुज़ाकरात करते, इनसे पूछे तो सही कि क्या मसला है और क्यों नहीं कंट्रोल किया जाता है, कहाँ पर हम लैग कर रहे हैं, कहाँ पर हुकूमत लैग कर रही है, जिसकी वजह से अवाम की मुश्किलात तो कम ही नहीं हो रही। देखिए, मैं बताऊं, बहुत सारी चीजें आपने बात की, जैसे लोग चीनी की बात करते हैं, तो ये हमारे इल्म में है कि जो गन्ने के प्रोड्यूसर्स हैं उनको बहुत थोड़े पैसे मिला करते थे, और दरमियान में जो वो क्रशिंग को लेट करके बड़ा उनका एक मैनिपुलेटिव अंदाज था ये शुगर मिल्स का, उसको इस हुकूमत ने तोड़ा है। और अब ठीक है, चीनी महंगी हुई है और उसकी तकलीफ भी महसूस की जा रही है, लेकिन कम से कम जो आपके गन्ने के प्रोड्यूसर्स हैं उनको पैसे ज्यादा मिल रहे हैं। तो एक लिहाज से ये जो ज़रूरी अजनास होती हैं, अगर ये बहुत सस्ती भी हो जाए तो शायद आप और मैं इस पे अच्छा टीवी पे खबर बन जाएगी, लेकिन पीछे जो ग्रोअर्स होते हैं, वो फिर जो प्रोड्यूसर्स होते हैं, वो डिस्करेज होते हैं, वो आइटम्स, वो फसलें, यानी वो कि हमें चीज़ ग्रोअर्स को इनकरेज वो करना कम- है, आवाम की चाहे वो मुश्किलें बढ़ती जाएं। जैसे अभी पिछले हफ्ते ही हमने बात की थी, चीनी की कीमत 7 रुपए फी किलो बढ़ी है, तो वो मेरे ख्याल से सदाकत साहब इस पे भी कुछ काम करना चाहिए, नहीं, क्योंकि दो आवाम साइडें हैं, कमाओ आप इतना इसको रही नहीं रही, external है। आवाम बच्चों की फीसें भी मैं बढ़ कह रही रहा हूं, हैं, कोशिश बिजली कर रहे महंगी हैं हो कि रही है, जो गैस दरमियान महंगी में हो रही लोग है। बैठे हैं, मुनाफाखोरी को कम किया जाए, जो दरमियान में लोग बैठे हैं उसका मुनाफा कम किया जाए, ताकि अगर कोई कीमत बढ़े तो उसका फायदा पाकिस्तान के बड़े स्केल पे जो गरीब किसान बिल्कुल है जी, बहुत उनका शुक्रिया सर, ये आपने बिल्कुल बात की। दरमियान में आड़ती, होल सेलर और सट्टेबाज, ये 3 लोग बैठे हैं। बेसिकली आड़ती और होल सेलर जो है यही आपस में सट्टा कर रहे होते तो हैं, शफात इनके पीछे इतनी बैक स्ट्रॉन्ग कैसे होती है कि जब इनके हवाले से बात की इसलिए जाती क्योंकि है कोई तो सेटअप माफिया नहीं नहीं है, चढ़ते। कोई सेटअप नहीं है, कोई तरीकाकार नहीं है, ये लोग आज़ाद हैं अपने अपने तरीकाकार में। आगे बढ़े जनाब, आगे और आगे ये देखें जनाब, सामने एक आगे छोटा सा ब्रेक में जाते हैं, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब आपको बाखबर सवेरा में। और अब बात करते हैं जनाब इस्लामाबाद की, जहाँ पे ट्रेन चल रही है। इस्लामाबाद के अंदर नहीं, इस्लामाबाद से ट्रेन चल रही है, और इस्लामाबाद में इंटर होने से पहले वो एक खूबसूरत सा राउंड अबाउट नुमा, अब तो राउंड अबाउट उसने प्रॉपर नहीं रहा, लेकिन एक वो राउंड अबाउट नुमा जहाँ से हल्का सा पड़ोच करके गोलरा शरीफ जाते हैं जनाब, तो वहाँ पर एक खूबसूरत सा, मेरे ख्याल में पाकिस्तान का मोस्ट सिनेटिक रेलवे स्टेशन और मोस्ट खूबसूरत, बहुत सारे इश्तिहार वहाँ शूट हो चुके हैं और बहुत सारे वहाँ पे फिल्मों के सीन शूट हो चुके हैं। ओके। तो गोलरा स्टेशन से जनाब अब चलेगी सफारी ट्रेन। बिल्कुल शफात, तो ये जो सफारी ट्रेन चलेगी, ये जो सर्विस है ये हर जुमा, हफ्ता और इतवार को गोलरा से अटक रेलवे स्टेशन तक शुरू होगी। हसन अब्दाल अटक के सयाहती मुकाम की सैर का इरादा रखने वाले सयाह जो हैं बड़े आराम से प्लेटफॉर्म पर पहुंचें, सफारी ट्रेन का इंतजार करें, सफारी ट्रेन पर बैठें और करें इंतज़ार, और फिर करें आप इस ट्रेन में बैठ के घूम फिरें। 751 किलोमीटर ट्रैक पर सफारी टूरिस्ट ट्रेन का फी मुसाफिर जो टिकट है वो 1000 रुपये मुकर्रर किया गया है, और बच्चों के लिए जनाब 500 रुपये, जबकि सैलून में अगर आप बैठना चाहते हैं उनका अच्छे बड़ा उनका डब्बा होता है, उसमें 3000 रुपये का टिकट लेकर सवार हुआ जा सकता है। मदीहा, ये जो 500 में बोगियां महंगी नहीं है। मौजूद है ना ऑलरेडी,
یہ لوگ پریشان ہو گئے یار یہ کون سی ٹرین ہے. بھائی یہ ٹرین جو ہے نا یہ وہ ٹرین نہیں, یہ ہے وہ یہ وہ والی ٹرین ہے. تو دس از سفاری ٹرین جس میں آپ لوگ جو ہے وہ ذرا ماگلا ہلز کا بھی ذرا اچھا ویو لیں گے, اور سنگجانی ٹنل جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی. غازی پور پروجیکٹ کے بالکل آپ نیڑے نیڑے ہو کے گزریں گے. سو اٹس امیزنگ اور بڑی خوبصورت ٹرین ہے, اور اس سروس کو جناب اس کا باضابطہ آغاز ہونے جا رہا ہے. تو اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ جناب راول پنڈی منور شاہ صاحب موجود ہیں, انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. سر بہت شکریہ. جی پہلے اس سے پہلے ذرا ہم شہری میں بھی جان لیتے ہیں. بالکل جی, شہری کافی زیادہ ایکسائٹڈ ہے اس سفاری ٹرین کے چلنے سے, تو وہ کیا کہتے ہیں پہلے یہ جان لیتے ہیں. انتہائی خوبصورت سفر, انتظامات بہت اعلیٰ. ہم نے راستے میں گورڈا ریلوے اسٹیشن پر میوزیم دیکھا, ریلوے میوزیم, ریلوے کی ہسٹری معلوم ہوئی. مجھے یہ جگہ بہت پیاری لگی ہے, اس میں بہت سکون ہے اور زیادہ لوگ بھی نہیں ہیں. میں یہاں ضرور دوبارہ آؤں گی, اور یہ پہاڑ اور پانی بہت پیارا لگ رہا ہے. میں ضرور اگلی دفعہ اپنی فیملی کے ساتھ ادھر آؤں گی. سو ایک ہفتہ پہلے افتتاح ہوا ہے اس سفاری ٹرین کا, اسی حوالے سے بات کریں گے. جی ایس راول پنڈی منور شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو یہ بتائے گا کتنا فائدہ ہوگا اس سفاری ٹرین کے چلنے سے ٹرین کو اسپیسیفک, کیونکہ ٹرین کلچر اگر ہم راول پنڈی اسلام آباد میں دیکھیں تو بڑا کم ہوتا جا رہا تھا, بڑا معدوم ہوتا جا رہا تھا. السلام علیکم میڈم مفتی صاحبہ, آپ کو آپ نے پاکستان کے ایک نمائندے کو موقع دیا. آپ کا سوال تھا کہ جی اس سے کتنی آمدنی ہوگی. اس سلسلے میں میری گزارش یہ ہوگی کہ یہ تو ہم نے پرائم منسٹر جناب عمران خان صاحب کی ویژن کے عین مطابق ہمارے وزیر اعظم صاحب نے جیسی ہی وزارت کا چارج لیا تو ان کی اولین ترجیح میں یہ تھی کہ جی ہم نے پاکستان ریلوے میں لوکل ٹیورزم کو پروموٹ کرنا ہے. اور لوکل ٹیورزم میں ماضی میں بھی ہماری ایک سٹیم سفاری ٹرین چلا کرتی تھی راولپنڈی سے گورڈا, پھر آہستہ آہستہ وہ اپ ٹو ٹیکسلا ایکسٹینڈ ہوئی تھی. اسی طرح ہمارے راولپنڈی ڈویژن میں بھی مزید ٹورسٹ ٹرینز کی بہت پوٹینشل موجود ہے. فار ایگزامپل راولپنڈی سے 1 ڈے ٹرپ آپ کھیوڑا مائنس کے لیے آپ کر سکتے ہیں, جو کہ راولپنڈی سے لالا موسا اور پھر وہ ملک وال تک, اور ملک وال سے پھر دریا جیلم کا ایک خوبصورت پل عبور کرتے ہوئے وہ چلیسا اور کھیوڑا جائیں گے تو لوگ بہت انجوائے کریں گے. اسی طرح ہمارے پاکستان ریلوے کے دیگر صوبوں میں بھی پنجاب, سندھ, بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بھی لوکل ٹیورزم کی بہت پوٹینشل موجود ہے. شاہ صاحب یہ تو چلے پنڈی اور اٹک خورد تک یہ جا رہی ہے, ذرا بتائیے گا جو خیبر اسٹیم سفاری چلا کرتی تھی اس کے حوالے سے کچھ عرصہ پہلے ہم نے سنا کہ جناب اس کی بھی بحالی کے امکانات روشن ہو گئے ہیں. کوئی ایسی خبر ہے ہمارے خیبر پختونخوا کے ناظرین کے لیے؟ شفاف صاحب بہت بہترین سوال آپ نے پوچھا. بالکل, یہ میں آپ کو یہ جو خیبر سفاری ٹرین تھی یہ دنیا کی ون آف دا بیسٹ 1 ڈے خیبر سفاری سٹیم انجن کے ساتھ یہ دنیا کے بہترین 1 ڈے ٹرپ ہوا کرتی تھی. اور یقین کیجئے کہ مہینوں یہ ویکلی چلا کرتی تھی اور اس کی ایڈوانس بکنگ ہوا کرتی تھی. ود دا پیسج آف ٹائم, کیونکہ یہ جو خیبر پاس ہے یہ انجینئرنگ کا ایک شاہکار ہے راولپنڈی سے لنڈیکوتل تک, کیونکہ یہ 40-45 کلومیٹر کے ٹریک میں 23 ٹنل جو خوبصورت بریجز ہیں. لیکن چونکہ وار اینڈ ٹیرر کا زمانہ تھا, لا اینڈ آرڈر سچویشن تھی, الحمدللہ اب ہمارے پاکستان میں سوری آپ کی بات کٹ کر رہی ہوں, لیکن جیسے آپ نے پہلے بولا کہ بہت بہترین سفاری ٹرین تھی جو پہلے چلائی گئی تھی, تو وہ ناکام کیوں ہو گئی تھی ویسے؟ میڈم وہ ناکام, میں نے آپ سے گزارش کی کہ چونکہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تھی پاکستان میں, حالات کچھ سال پہلے 2007 میں چونکہ حالات اتنے اچھے نہیں تھے تو اس لیے وہ بند کی گئی تھی. اور اب ہمارے گورنمنٹ کی جیسے ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا ویژن ہے لوکل ٹیورزم کو ڈیولپ کرنے کے لیے. لوکل ٹورزم جی ڈیولپ کرنا بالکل وزیر اعظم عمران خان صاحب کی پرائرٹیز ہے, اور اچھی بات ہے کہ جی پاکستان ریلویز اس سلسلے میں وزیر اعظم عمران خان کے مشن کا ساتھ دے رہا ہے. بہت اچھی بات ہے جی, بہت شکریہ جناب. منور شاہ صاحب موجود تھے. مدیہ آپ نے پوچھا کہ خیبر اسٹیم سفاری یعنی 23 کلومیٹر کے ٹریک کے اندر 23
टनल्स, 46 किलोमीटर के ट्रैक के अंदर 23 टनल्स, 12 ब्रिजेस और इतनी खूबसूरत ट्रेन जो दुनिया का खूबसूरत तरीन डे ट्रिप था। आप खैबर पेशावर से लेके आप ऊपर लंडी कोतल तक जाते थे विद अ हाइट ऑफ 4000 फीट, तो क्यों नाकाम हो गई? उसके ऊपर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का मलबा गिर गया। और सच बात सस्टेनेबिलिटी बहुत बड़ा इशू होगा, क्योंकि टिकट मुझे लगता है थोड़ी सी महंगी है, एक बच्चे की 500 रुपये अगर आपको अच्छी। खैर चले देखेंगे, अल्लाह करे जी चले, हम चाहते हैं ऐसी ट्रेनें चलें। छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। खुशामदीद कहते हैं आपको बाखबर सवेरा में। अहम खबर शामिल करते चले। जस्टिस काजी फायज ईसा नजरसानी केस के हवाले से केस की समाअत के लिए बेंच की तश्कील का मामला चीफ जस्टिस के सुपुर्द कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। फैसला 5-1 से सुनाया गया। हमारे नुमाइंदे हसन अयूब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। जी हसन, बताइएगा क्या तफसीलात आई हैं सामने? जी बिल्कुल, दरख्वास्तें तो थी कि सुप्रीम कोर्ट ने जो 6 रुकनी बेंच था इसके सामने कि जो जस्टिस काजी फाइज ईसा की जो नजरसानी की दरख्वास्तें हैं, इनकी समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट के उन 3 जजेस को भी शामिल किया जाए जिन्होंने जो ओरिजिनल फैसला था उसमें इख्तलाफी नोट दिया था। तहम आज अदालत ने ना दरख्वास्तें मंजूर की हैं, ना इन्हें मुस्तरद किया है, बल्कि नजरसानी जो बेंच की तश्कील का जो मामला है ये चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दिया है। और फैसले में कहा गया है कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तौकीद है कि वो बेंचेस की तश्कील दें। जो ये फैसला है ये 5-1 की अक्सरियत से है, जिसमें जो इख्तलाफी जो नोट जो लिखेंगे वो जस्टिस मंजूर मलिक है, उन्होंने 6 रुकनी बेंच में इख्तलाफ किया है और 5 जजेस ने जो है वो मामला चीफ जस्टिस को भिजवाने के हवाले से जो है वो फैसला सुनाया है। जो ये फैसला था ये 10 दिसंबर को महफूज हुआ था और जो 6 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया था उसमें एक जज जस्टिस फैसल अरब वो रिटायर हो गए हैं, तो अब उनके अलावा जो 6 रुकनी बेंच था उन्होंने ये फैसला सुनाया और इस फैसले के मुताबिक अब ये मामला चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दिया गया है और बार काउंसिल की और जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया की इन तमाम जो एप्लीकेशंस हैं इनको डिस्पोज ऑफ कर दिया है, लेकिन ना मुस्तरद किया है ना मंजूर किया है, बल्कि मामला चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद को भिजवा दिया है कि वो फैसला करें कि इस मामले के ऊपर नजरसानी की दरख्वास्तें कौन सा बेंच सुनेगा। ये फैसला चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करना है। जी शफात, बहुत शुक्रिया हसन अयूब इस हवाले से हमें तफसीलात फराहम करने का। तो बताएं फिर ख्वातीन को, हजरात को क्या करने जा रहे हैं हम? बिल्कुल शफात, आगे हम ज़रा मुलाकात करवाने जा रहे हैं कैसे म्यूज़िकल बैंड से। वैसे शफात, देयर वाज अ टाइम जब हम बात करते थे, जब किसी म्यूज़िकल बैंड की बात करें तो लोगों को लग रहा होता था कि शायद ज़्यादातर मर्द हजरात होंगे, लेकिन फिर उनमें टाइम बदला। आज से 2 दहाई पहले हमने ये भी देखा कि एक खातून वोकलिस्ट आ जाती थी, लेकिन अब ऐसे बैंड से हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं जिसमें तमाम तर, यानी कि चाहे बैंड पे हो, चाहे गिटार पे हो, चाहे वोकलिस्ट हो, वो तमाम तर लड़कियां ही हैं, ऑल गर्ल्स। तो जनाब हमारे साथ मौजूद हैं एना सलमान और मिशेल फ़हीम। बहुत शुक्रिया जी हमें हमारे साथ जुड़ने के लिए, एंड सच एन ऑनर। तो पहले ज़रा मुझे बताइएगा किस किस्म का म्यूज़िक कर रहे हैं आप लोग? अस्सलामुअलैकुम। हम यूजुअली पॉप म्यूज़िक करते हैं, लेकिन हम ट्राई कर लेते हैं डिफरेंट जॉनर्स अभी। ओह दैट्स इनक्रेडिबल। तो हमारे नाज़रीन सुनना चाहेंगे कि आप किस किस्म का म्यूज़िक ट्राई कर रहे हैं और कौन सा म्यूज़िक आपकी अपनी नीश है? श्योर। अभी हमने क्या कहते हैं गाना निकाला था, ओरिजिनल था हमारा फर्स्ट, मेरा नहीं, हम वो परफॉर्म करेंगे। ज़रूर चाहूँगी। सर मैं आप लोगों से ये भी तो पूछना चाहती हूँ कि आप तीनों, एक तो वैसे माशाल्लाह से अभी आपकी थी जो तबले पे होती हुई यहाँ पे मौजूद नहीं है, बट 3 वेरी गुड लुकिंग गर्ल्स, आप लोग बहुत अच्छा गाती हैं, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बैंड है। सो आई एम श्योर आप लोगों ने परफॉर्म करना भी शुरू कर दिया होगा, आप कॉलेज और स्कूल वगैरह में भी जाती होंगी, अभी आपने ये सिलसिला शुरू नहीं किया? नहीं, हमने किया हुआ है। हम पिछले 6 साल से ये बैंड चला रहे हैं और अभी मैं पढ़ रही हूँ और मिशेल अब जॉब कर रही है, लेकिन हमने ये 6 साल पहले शुरू किया था नेस्कैफे बेसमेंट पे। तब ये जो आइडिया था ना ये जुल्फी भाई का था, उन्होंने गाना सुना था लव मी अगेन जॉन न्यूमन का, तो उनके पास था कि आइडिया आया था कि उनको ना फीमेल म्यूजिशियंस चाहिए एक गाने में, कि हमें वोकलिस्ट नज़र आ जाती हैं लेकिन म्यूजिशियंस नज़र नहीं आती। बिल्कुल, हाँ। तो उस पर उन्होंने ऑडिशन रखे थे ऑल ओवर पाकिस्तान, हम पेशावर, इस्लामाबाद, कराची और लाहौर से 10 म्यूजिशियन सेलेक्ट हुए थे।
اور تب سے ہم میوزک کرتے آ رہے ہیں. لیکن اب ہم 4 لوگ ہیں. ہماری ایک جو ہے میوزیشین وائلنسٹ ہیں وہ امل ندیم, وہ UK میں ہے. یعنی کہ زلفی نے لیکن ہم آپ لوگوں 6 کا ساتھ بینڈ ہی کر بنایا رہے ہے, ہیں. آپ لوگ کی اپنی آج سچی دوستی نہیں تھی. تو ہم چاہیں گے آپ نہیں, ہم لوگ لوگوں کوئی کی بالکل ایک ایسی دوستی چیز نہ تھی. ہمیں جاتے جاتے سنا, ٹائم بہت کم ہے, تاکہ ہم آڈینس سے اسی پہ بریک لے لیں. ہاں جی, کہہ رہے ہیں کچھ ایسی چیز سنائیں کہ اچھا ضرور. ہم یہ زلفی بھائی کا ہی گانا ہے شور, جو آنے دو ہم نے جی. 2 سال پہلے زلفی دا جادوگر. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا کے راؤنڈ 2 میں, اور باخبر سویرا کے راؤنڈ 2 کا آغاز ہوگا جناب فیٹف سے. فیٹف کا آج پیرس میں اجلاس ہو رہا ہے, لیکن اجلاس کوئی ٹینشن نہ لیں, آن لائن ہو رہا ہے. بالکل شفاعت, اجلاس یہ ہو رہا ہے آن لائن اور 4 دنوں کا اجلاس ہے, اور اس اجلاس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا پاکستان اس گرے لسٹ سے نکلے گا یا نہیں نکلے گا. کیونکہ جو آخری اجلاس تھا وہ ہوا تھا اکتوبر 2020 میں, جس کے بعد کچھ 6 ایسی چیزیں تھیں جو پلان, جو 27 جو ان کو بیسکلی پلان دیا گیا تھا نکات کا, اس میں سے کہا تھا کہ 6 پہ جو عمل درآمد نہیں ہوا, تو اس وجہ سے جی آپ 6 مہینے دوبارہ سے دیکھیں گے, ٹائم دیا گیا, تو اور اب یہ اجلاس شروع ہے. سو اللہ کرے, اللہ کرے خیر کی خبر ہے. ویسے پاکستان فرانس اور پاکستان کے کوئی حالات اس وقت بہتر نہیں ہے, کہ آپ کو پتا نا کہ ہمارے پاس فرانس کا ایمبیسڈر بھی نہیں ہے کارٹون والا ایشو کے بعد سے. تو ایسا کرتے ہیں جناب, آپ کے ساتھ سامنے خبریں شیئر کریں گے, ساتھ ہی آپ کے ساتھ ہم نے ایک اور بھی بات شیئر کرنی ہے جناب. ہم آپ کے سامنے دل, جگر, گردے, پھیپھڑے کی تو بات کرتے ہیں. پتا مائنڈ کر گیا جی, پتا کہہ رہے ہیں یار آپ لوگ مجھے لفٹ ہی نہیں کرا رہے. ہم نے کہا کوئی بات نہیں جانو, تجھے بھی لفٹ کرا رہے ہیں, ٹینشن کس بات کی ہے. تو آج آپ کے پتے کی پتھری کے حوالے سے بھی بات کریں گے, کیوں ہوتی ہے, کیسے ہوتی ہے, اور کیا پتے کی پتھری خطرناک ثابت ہو سکتی ہے یا نہیں. تو میرا خیال میں چلیں پھر آگے. بالکل سے بات آگے چلتے ہیں, اور یہ آگے چل کے آگے ہماری ٹاپ سٹوریز, تو ٹاپ سٹوریز پہ نظر ڈال لیتے ہیں. سب سے پہلے تو شفاعت میں خیال سے پی ایس ایل کا تذکرہ ہو جائے. او یس جناب, پی ایس ایل میں کل 2 دھماکے دار میچ ہوئے جناب. زلمی جو کہ مشہور تو پہلے ہی ہو گئی, ایک جو انہوں نے دھانسو قسم کا اینتھم دیا ہے, اور کیا ایک سے پروڈکشن ویڈیو بہت اچھی شفاعت, پروڈکشن کی پورے مارکس. مجھے تو گانا بھی اچھا لگا ہے, مجھے ویڈیو بھی اچھی لگی ہے, مجھے اس میں کوریوگرافی بھی اچھی لگی ہے, فینٹاسٹک. اور جو وہاب ریاض رننگ کر رہے ہیں کلفٹن برج پہ, اور عمید آصف جس طرح سے وہ برف میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور جس طرح سے شعیب ملک, یہ اتنا مجھے مزہ آ رہا تھا شفاعت اس پوری ویڈیو کے. 75% شوٹ وہ کراچی میں ہوئی تھی. ہاں یہ تھے نا پاکستان آپ بیسکلی خوش آپ اسرا باجی کو دیکھ کے ہوئے, حلیم سلطان کو, جو مجھے فل لگ رہا تھا. یار نہیں, اتنا ظلم نہ کریں جناب. کل کا جو میچ تھا, زلمی جو ہے وہ کچھ زیادہ امپریس نہیں کر سکی جناب, اور زلمی جو ہے وہ کل کا جو میچ ہے اس میں جو ہوا ان کے ساتھ وہ آپ کے سامنے. لاہور نے کل سرپرائز دیا جناب, پہلی بار پی ایس ایل کی تاریخ میں انہوں نے اپنا پہلا میچ جیتا. بالکل شفاعت اپنا پہلا پی ایس ایل 6 کا ہم دیکھیں تو پہلا میچ اپنا جیتی ہے, انہوں نے پشاور زلمی کو شکست دی. دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد یونائٹیڈ جناب, ان کو بھی کامیابی کل ملی ہے, اور آج بھی میچ ہونے جا رہا ہے کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں. جو آج کا میچ ہونے جا رہا ہے وہ ہونے جا رہا ہے کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کے درمیان. تو شفاعت بابو کون جیتے گا آج؟ مجھے لگتا ہے کہ لاہور قلندر کا چانس اچھا ہے, کیونکہ جو چیز ہم اپنے گیسٹ سے بھی پوچھتے رہتے ہیں, کمبینیشن. تو کوئٹہ میں جو کمبینیشن, پلیئر تگڑے, سرفراز ہے وہاں پہ, گیل ہے وہاں پہ, بین کٹنگ ہے وہاں پہ, تو پلیئرز تو تگڑے ہیں, کمبینیشنز جو ہیں وہ ڈیولپ ہیں. وہ چلے گئے ہیں کوئٹہ میں. جی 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 جی. اور یہاں پہ دوسری طرف لاہور سے جناب ٹاپ پرفارمر ہیں حفیظ صاحب. کل بھی آپ نے ان کی دیکھی کیا جناب, دھواں دار انہوں نے اننگ کھیلی. ہمارے ساتھ اس حوالے سے موجود نجیب الحسنین, ان کو شامل گفتگو کریں گے. تو نجیب, اینگری ینگ مین, ویلکم ٹو باخبر سویرا. میری جان پہلے تو یہ بتائیے, پی ایس ایل 6 کا جو آپ دیکھ رہے ہیں صورتحال, یہ جو کل کے 2 میچز ہوئے, ذرا پہلے اس پہ تو بتائیں کیا لگ رہا ہے آپ کو, کیا ہوا؟ جی ہاں بالکل, کیا شاندار آغاز ہوا ہے پی ایس ایل کا, اور کتنی زبردست اور ایکسائٹنگ میچز ہو رہے ہیں. شروعات میں جو پہلا میچ ہوا تھا اس میں ایسا لگ رہا تھا کہ تھوڑا ون سائیڈڈ میچ ہوا. کراچی کنگ نے کلیئرلی یہ شو کیا کہ وہ ڈیفینڈنگ چیمپئن ہیں, اور وہ پچھلے سال جس نوٹ پہ انہوں نے ختم کیا تھا وہیں سے شروعات کی. اور کوئٹہ گلیڈیٹرز جو کہ مجھے اس پی ایس ایل کی سب سے اسٹرانگ ٹیم نظر آتی ہے, اگر آپ سٹار پاور اور پاور ہٹرز کو دیکھ کے بات کریں تو کمپلیٹ ایک ان کی ٹیم نظر آتی ہے. بٹ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے اچھے کھلاڑی لینے کے بعد بھی آپ کا پلینگ 11 کا ویسا بیلنس نہیں بن پاتا, اور اس کو بننے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. تو شروعات میں ہی یہ ثابت کیا کراچی کنگ نے کہ ان کی جو پکس تھیں
वो परफेक्ट रहीं और उनका प्लेइंग 11 बड़ा शानदार बना एंड एवरीबडी डिड देयर जॉब। पहले ही मैच में जो ड्रीम डेब्यू हुआ जो क्लार्क का वो बड़ा शानदार था, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त नॉक खेली। फिर एंड में जाके जिस तरह से मोहम्मद नबी ने हिटिंग की, पूरी एक कंप्लीट टीम वर्क नज़र आया। ये हुआ पहले दिन। फिर कल के दिन डबल हेडर था, 2 मैचेस हुए और बड़ी इम्पॉर्टेंट विक्ट्री लाहौर कलंदर के लिए क्योंकि लाहौर की टीम जो है वो अब तक पीएसएल के एडिशन में कभी भी अपना ओपनिंग गेम नहीं जीती थी। तो वहाँ उन्होंने एक नई तारीख रकम की और अपने पहले मैच में कामयाबी हासिल की। अगेन वेरी गुड साइड, बेस्ट बॉलिंग पूरे पीएसएल में अगर किसी टीम की है वो इस टीम की है। और हमेशा हम कहते हैं कि बैटिंग आपको मैच जिताती है, बॉलिंग आपको इवेंट जिताती है। तो टीम टू वॉच आउट इज लाहौर कलंदर। ऑल्दो राशिद खान जो हैं, जो कि T20 के एक बड़े शानदार बॉलर हैं, वो कुछ ही मैचेस के लिए हैं, लेकिन ओवरऑल उनकी टीम बड़ी ज़बरदस्त है। और फिर कल ऐसा लग रहा था कि इट्स गोइंग टू बी अ वन साइडेड मैच और मुल्तान ये मैच जीत जाएगी, लेकिन बिल्कुल एंड में जाके जिस तरह इस्लामाबाद यूनाइटेड ने वो जीत उनसे छीनी है, तो इस तरह के मैचेस अभी शुरुआत है, इट्स द स्टार्ट, इट्स द बिगनिंग। तो बड़े एक्साइटिंग मैचेस आने वाले हैं। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है एंड आई एम श्योर कि फैंस भी इसको बहुत ज़्यादा एंजॉय बिल्कुल। और नजीब जो स्पेसिफिकली आज शफात उसमें, क्योंकि जो पहला मैच था वो हमने देखा कि कोयटा ग्लैडिएटर्स जो है वो हार गए थे, और कल का मैच जो देखे तो जो लाहौर कलंदर्स जीत गए थे। अब लाहौर कलंदर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान आज होने जा रहा है मैच। दोनों टीमों को आप कैसा देखते हैं? कौन सी टीम इस वक्त ज़्यादा फेवरेट है? यहाँ आज एक ही मैच है जैसे कि आपने बताया कि लाहौर कलंदर और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान ये मुकाबला है और दोनों टीमें बड़ी ज़बरदस्त हैं। ऑल्दो लाहौर कलंदर अपना मैच जीत चुकी है, कोयटा अपना मैच हारी हुई है, बट इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इट्स जस्ट द बिगनिंग, इट्स द स्टार्ट ऑफ द लीग। मैं यही कह रहा था कि कोयटा के पास खिलाड़ी बड़े ज़बरदस्त हैं, लेकिन उनको बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। सरफराज जो ऊपर आए थे बैटिंग करने, वो उनका नंबर नहीं है। आई अंडरस्टैंड कि वो अपनी फॉर्म तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं, वो पाकिस्तान टीम में वापस आना भी चाहते हैं, लेकिन आई डोंट थिंक इट्स द राइट मूव राइट नाउ। जो उनका नंबर है उनको उसी पे जाना चाहिए। साइम अयूब अगर ऊपर जाएं तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। एक अच्छा सा कॉम्बिनेशन बन जाए तो इस टीम में पूरी सलाहियत है कि वो किसी को भी हरा सकती है। और ऑन दी अदर हैंड लाहौर कलंदर पिछले साल की रनर अप है और इस साल आगाज़ उनका बहुत अच्छा हुआ है, तो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट मैच है उनके लिए भी। तो आई एम ऑल एक्साइटेड। और जिस तरह से आप देख रहे हैं कि फैंस भी स्टेडियम का रुख कर रहे हैं, ऑल्दो 20% लोग अलाउड हैं, लेकिन वो भी सही मज़ा कर रहे हैं और सही इंटरटेन हो रहे हैं इस पावर पैक लीग से। इसी तरह से मैचेस चलते रहेंगे। और बहुत बहुत शुक्रिया। नजीबुल हसनैन हमारे साथ मौजूद थे और इंशाल्लाह जनाब मज़ा तो आएगा। वैसे अभी तक पीएसएल के 3 मैचेस हुए हैं, 4 गोल्डन डक्स हो चुके हैं, तो आप समझ रहे हैं ना कि कितना टेंशन, कितना प्रेशर है प्लेयर्स के ऊपर कि इसलिए शफात इस टेंशन को दूर करने के लिए ये पूरे पीएसएल में आप देखेंगे रात 11 बजे हलमा पुरजोश में आपके साथ होंगे वसीम बदामी साहब। और कल तो मेरे बड़े फेवरेट पर्सनैलिटी मोहम्मद जुबैर तो है, मतलब बड़े माने सियासतदान है, लेकिन जो शायर शफ्फू तो थोड़े भी आए हुए थे। शफात आपने देखा बहुत कटिंग करा ली उन्होंने, लेकिन दांत उनके मुझे लगता है मजीद उड़ गए हैं। और एक बड़ा सा एडिशन है जनाब इस बार, वो है कि आदि का जबरदस्त एडिशन है और राशिद भाई का भी बड़ा जबरदस्त एडिशन है। बासित भाई नहीं है, तो बासित भाई जो रूस जाते थे ना, तो मेरे ख्याल से मिस जरूर करेंगे कि उनको मनाने का जो प्रोसेस होता था। तो आपको बताते हैं जनाब, कल रात का जो हमारा हल्लमा पुरजोश हुआ, जिन लोगों ने देखा वो तो एंजॉय उन्होंने किया, जो नहीं देख सके वो ऑनलाइन जाके वेब पे देख ले। लेकिन हम भी आपके सामने रखते हैं जनाब कल शो में क्या क्या हुआ। बिल्कुल जब बात कल मोहम्मद जुबैर साहब से बड़े मासूमाना सवाल किए सियासत के बारे में नहीं, लेकिन घर की सियासत के बारे में वसीम बदामी साहब ने, तो उन्होंने क्या क्या जवाब दिया आपको सुनवाते हैं। प्लीज वेलकम मोहम्मद जुबैर साहब और नजमा जुबैर साहब। अस्सलाम वालेकुम। पेशावर ज़ल्मी के 2 प्लेयर्स ने, एक कैप्टन ने और एक कोच ने, एक ऐसे शख्स से मुलाकात कर ली थी जो बायो सिक्योर बबल में नहीं थे, इसलिए खदशा था कि उन दोनों को आज का मैच नहीं खेलने दिया जाए। रूल बनाए किस लिए फिर? अच्छा, जब चीजें गलत हो गई है तो गलत हो गई, आपने कैसे इजाजत दे दी? तुम इलेक्शन को भी इखलास समझते हो शिबली फराज, दोस्त होता नहीं हर बक्सा चुराने वाला। इन दोनों भाइयों की अजीबी कोई सहज है, एक मियां नवाज का दूसरी खान की फरमाइश है। भाई जी भाई, आपने भी बहुत अच्छा खेला है और प्यारे भी बहुत लग रहे हैं। अच्छा, लाहौर नहीं जीत सकता।
कोयटा जीतेगा। कोई शर्म होती है, कोई यहाँ होती है, कोई एथिक होती है, बच्चे से मुकाबला करते हो यार। बस सच्ची बात है कि मैं बेगम से डरता हूँ। कि मेरा ख्याल है हाँ डरना ही चाहिए। आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने घर आने से पहले अपने मोबाइल का कोई मैसेज डिलीट किया हो। थोड़ा सा मुश्किल लेकिन बहुत रेयरली, मुझे याद नहीं है। गवर्नर बनते ही जुबैर डैश हो गए, मसरूफ हो गए। इमरान खान की एक अच्छी बात डैश है, क्रिकेट अच्छी खेलते थे। और टीम कौन सी थी क्या ख्याल? लाहौर। लाहौर। कहाँ से आ गया? कोयटा कह दिया। आप भी बताओ। असद उमर ने मुझे गवर्नर बनने की मुबारकबाद तक नहीं दी। सही बात है। ओए, मैंने असद उमर को वजीर खजाना बनने की मुबारकबाद तक नहीं दी। नहीं मैंने दी। अच्छा आपने दी। मिफ्ता इस्माइल इसहाक PMLN और PTI में काफी फर्क है। मिफ्ता इस्माइल इसहाक डार से बेहतर वजीर खजाना था। यार आप पता है, आप बड़े मुश्किल सवाल यार, और आपने ये बुला के मुझे कहा था मासूमाना होंगी, अभी मासूमाना? आप इतना मुश्किल सवाल पूछ रहे हैं। हाँ या ना बता दे इसमें क्या है? अब मैंने अपनी सियासी जिंदगी भी गुजारनी तो इसहाक डार ज्यादा पूछते। तो आज जनाब रात 11 बजे देखिएगा, आज भी बड़े ताबड़तोड़ मेहमान है। आपका एक्साइटमेंट ब्रेक नहीं करते क्योंकि अब से कुछ देर में हम उसका जो है ना एक पोस्टर वो रिलीज कर देंगे। अब पता चल जाएगा कि आज शो में कौन कौन आ रहा है। वैसे तो ऑब्वियसली हमने हल्का फुल्का ऐलान कल किया है, लेकिन आज जरा प्रॉपर तस्वीरें शशके वशके लगा के करेंगे ना, वो भरम की वो बात अलग और सेंस है। वो भरम की बात होती है। जनाब अब जरा आते हैं पेरिस की तरफ। पेरिस जा रहे हैं जी, हम पेरिस में बैठ रही है जनाब FATF, और वो क्या कर रहे हैं जनाब, 25 फरवरी तक बैठेंगे और वो सारे मिलकर फैसला करेंगे अब पाकिस्तान का नाम वो जो 2 सालों से ग्रे लिस्ट में पड़ा है उसको निकालें कि ना निकालें। बिल्कुल शफात, लेकिन पाकिस्तान काफी सारा पुरुमीद है कि इस बार FATF के इजलास में जिनका नाम है वो ग्रे लिस्ट से एग्जिट कर जाएगा, निकल जाएगा। पाकिस्तान FATF के एक्शन प्लान पर अमल दरामद कर रहा है। उस सिलसिले में पाकिस्तान ने दहशतगर्दी की माली मुआवनत और मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए कानून साजी भी की है, ठोस इकदाम भी किए गए हैं जिसका FATF ने एतराफ़ भी किया है। और पाकिस्तान ने दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और मनी लॉन्ड्रिंग के खात्मे से मुतालिक इकदाम में पेशरफ्त की रिपोर्ट भी FATF को ऑलरेडी भिजवा दी है। और इसी हवाले से बात करने के लिए जनाब हमारे साथ हैं डॉक्टर उस्मान चौहान साहब जो कि डायरेक्टर इकोनॉमिक्स हैं। इनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। सर पहले तो बहुत शुक्रिया सर हमें वक्त देने के लिए। सर कंप्लायंस रिपोर्ट वो 27 पॉइंट जो FATF ने हमें पिछली बार पकड़ाए थे, हमारी कंप्लायंस कितनी हुई है उन 21 पॉइंट्स पे तो हमने उनको इत्मीनान दे दिया है कि प्रोग्रेस हुई है। 6 पॉइंट्स पे उन्होंने एतराज़ अभी भी किया है और उन्होंने हमें मोहलत दी थी, लेकिन हमने इतनी पेशरफ्त की है कुल मिला के कि आई थिंक इनको ज़्यादा अब सीरियसली कंसिडर करना चाहिए ग्रे लिस्ट से निकालने का, क्योंकि कवानीन में तरामीम हुई हैं, ठोस इकदामात हुए हैं और FATF ने खुद भी जनरली अमूमी जायज़ा अगर लें तो एतराफ़ किया है हमारी पेशरफ्त का। सही। अच्छा, लेकिन यहाँ पर अगर हम ये देखें उस्मान, तो हमने देखा है कि जहाँ पर हमने लेजिस्लेशन पर काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस की है वहाँ पर कुछ दूसरे भी मसले मसाले, अगर हम यूरोपीय यूनियन के हवाले से बात करें तो इसमें फ्रांस से समहाउ वो नहीं इतना कीन कि पाकिस्तान जो है वो इस ग्रे लिस्ट से निकले। और उसमें हम देख भी सकते हैं कि बैकग्राउंड में एक जो कार्टून का इशू आ गया था उस पर भी थे, यहाँ से जो एम्बेसडर थे उनको भी वापस भिजवा दिया गया। आपको लगता है कि कहीं ना कहीं क्योंकि जो फ्रांस लॉबी कर रहा है और उस लॉबी में कहीं ना कहीं अमेरिका को भी शामिल करेगा तो असरअंदाज हो सकता है जो फैसला आएगा उस पर? जी क्यों नहीं हो सकता, इस सियासत बहुत आ जाती है FATF के इन चीज़ों में। तो अगर फ्रांस और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो एक मुस्बत रुख पे नहीं जा रहे तो ये असरअंदाज हो सकता है FATF में, ख़ास तौर पे क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे पॉलिटिकल इंटरेस्ट जो हैं वो ज़्यादा वाज़े किए जा सकते हैं, लॉबिंग की जा सकती है। और पाकिस्तान को अगर कोई मुल्क इस तरह से सज़ा देना चाहे किसी और वजह से जिसका ताल्लुक मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिस्ट फाइनेंसिंग या फाइनेंशियल रेगुलेशन से ना हो तो ये एक प्लेटफॉर्म बन जाता है अनफॉर्चुनेटली। उस्मान अब यहाँ पे ये भी सवाल पैदा होता है कि जो FATF का जो मेन एतराज़ था वो पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से था। मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से कानून साजी भी हुई है, अमल दरामद भी बहुत अच्छी तरह हो गया है, लेकिन अभी भी मार्केट में जो कैश इकॉनमी है, जो कि नॉन फाइल्ड इकॉनमी है, उसका साइज़ बहुत बड़ा है। आपको लगता है कि इस हवाले से FATF अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर सकता है? जी वो हमेशा कर सकता है और करेगा भी, क्योंकि इनफॉर्मेलिटी अभी भी हमारी इकॉनमी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। लेकिन इन्होंने जो हमें डेडलाइंस दी हुई हैं एक फॉर्मल इकॉनमी बनाने के लिए वो बहुत छोटी डेडलाइंस हैं। ये सोशल स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये बहुत बड़ी चीज़ें होती हैं, ट्रांसफॉर्मेशंस होती हैं इकॉनमी की, ये हर 3 महीने बाद असेस नहीं की जा सकती, इसके लिए बहुत वक्त चाहिए होता है हर सोसाइटी को। अच्छा उस्मान, अब यहाँ पे सवाल ये भी पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान FATF से निकल जाता है तो इसका इम्पैक्ट एक्सपोर्ट्स पे किसी हद तक आएगा?
जी, आपका मतलब है कि ग्रे लिस्ट से अगर निकला और वाइट लिस्ट पे आ जाए तो उसके बहुत मुस्बत इफ़ेक्ट आएगा हमारे एक्सपोर्ट्स पे। उसकी वजह ये होगी कि वाइट लिस्ट, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट के दरमियान काफ़ी फ़र्क आ जाता है ट्रीटमेंट पे, फॉर इन्वेस्टमेंट, फॉर बैंकिंग, फॉर रेगुलेशन, फॉर ओवरसाइट। तो इसलिए एक्सपोर्ट्स पे आपको एकदम एक चेंज नज़र आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो सख्ती जो इन पे इख्तियार की जा रही है वो उस तरह से नहीं होगी। इसलिए मार्केट ज़्यादा ओपन होंगी, डील्स भी ज़्यादा होंगी, इंटरेस्ट भी फॉरेनर्स का ज़्यादा होगा इम्पोर्ट करने का। अच्छा। तो ये आपको इमीडिएट मिलेगा। उस्मान, बाय द बुक अगर चलें तो कितने % चांसेस हैं आपके कि आप देखते हैं कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा? क्योंकि जो कुछ एतराज़ात थे, जो एतराज़ात उन्होंने उठाए थे, जो 6 नुकात ऐसे थे जिसमें उन्होंने कहा था आपने अमल दरामद नहीं किया, हमने उनको अमल दरामद करके भी दिखा दिया, उस पर लेजिस्लेशन भी मजीद स्ट्रॉन्ग कर दी, ना सिर्फ लेजिस्लेशन बनाई बल्कि उसको इम्प्लीमेंट भी कराया। तो कितने % चांसेस आपको लगते हैं? अगर आप मेरा ज़ाती पूछ रहे हैं इस पे, तो मैं आपको कहूँगा कि अगर ये मेरिट पे होता तो 80% से ज़्यादा इम्कानात होते कि ये हमें वाइट लिस्ट पे रख देते। लेकिन मैं मेरिट पे इस तरह से नहीं कह सकता, क्योंकि जैसे आपको पता है, आप वाकिफ़ हैं, FATF सिर्फ मेरिट पे नहीं है, इसमें सियासी भी चीज़ें आ जाती हैं। बिल्कुल बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर उस्मान चौहान साहब हमारे साथ मौजूद। ख़वातीन हज़रात, बात करते हैं उस मसले के हवाले से जिसका हमने हेडलाइन में जिक्र किया। आपके सीने में एक जिगर है, उस जिगर, बल्कि पहलू में जिगर है, और उस जिगर से कुछ रतूबत निकलती है जो कि आती है एक पित्तानुमा चीज़ में, और उससे एक डक्ट निकलता है, एक नाली निकलती है जिसको बाइल डक्ट कहते हैं। और ये बाज़ औक़ात जब जाम हो जाता है तो उस वजह से एक पत्थरी की सूरत इख्तियार कर जाता है ये, और ये बड़ी पेनफुल होती है। बिल्कुल शफात। तो जो आज हम स्पेसिफिकली बात करेंगे इस पित्ते की पत्थरी के हवाले से कि पत्थरी क्यों हो जाती है, हमारी लाइफस्टाइल में ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो कि ना सिर्फ हम करें बल्कि बार बार दोहरा रहे हैं, जिसकी वजह से पहले पित्ते में पत्थरी की शिकायत करने वाले लोग थोड़े कम होते थे, बड़े चुनिंदा केसेस ऐसे देखते थे, लेकिन अब इन केसेस की तादाद बढ़ ही है। क्या रीज़न, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अली खान जो कि एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ सर्जरी हैं, सो उनको हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। जी, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक। सर सबसे पहले तो ये बताइएगा, जैसे अभी हमने अपनी जितनी कम अकल थी थोड़ी एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि क्यों होता है ऐसा, लेकिन आप बताइएगा हमारी लाइफस्टाइल में ऐसी क्या गलतियाँ हैं जिनकी वजह से हमारे पित्ते में पत्थरी होती है? देखिए, इसमें एक तो हमारा डाइट का बड़ा रोल है। जो हम खाना खाते हैं वो उसमें चिकनाई की कितनी मिकदार है, कोलेस्ट्रॉल कितना हम ले रहे हैं, डेली हमारी लाइफस्टाइल क्या है, वर्कआउट करते हैं नहीं करते हैं, प्लस ओबेसिटी, मोटापा का भी इसमें बहुत बड़ा रोल है। फिर कुछ कंजेनाइटल इश्यूज़ भी हैं, इनहेरिटेंस भी है इसमें। तो मुख्तलिफ़ चीज़ें मिलकर किसी भी शख्स को पथरी से मुब्तला कर सकते हैं। कोई पर्टिकुलर रीज़न नहीं है एक कि हम कहें कि अगर आप एक लाइफस्टाइल का नाम है बेसिकली, कोई एक रीज़न नहीं है, एक कलेक्शन ऑफ हैबिट्स है, एक इकोसिस्टम है पूरा। अच्छा चलें, उसको तो हम मैनेज कर सकते हैं। आपने खाने पीने के हवाले से बात की कि खाने पीने की वजह से पथरी हो सकती है। ये कौन से खाने हैं जिनकी वजह से पथरी? खास तौर पे हम सबका जिनका लाइफस्टाइल ऐसा है कि हम बहुत सारे खाने खा रहे हैं, कोलेस्ट्रॉल हमारा अनकंट्रोल है, फैटी भी हैं हम, तो उस कंडीशन में जैसे पाए, निहारी, बिरयानियाँ, हलवा पूड़ी, जो हमारा स्पेसिफिक कल्चर है, जैसे कहते हैं घी में लुचड़ते हुए थिंदे खाने जो हैं, ये मसालों से कोई नॉट रियली कोई ताल्लुक हाँ। नहीं है। लेकिन देखिए, मैं फिर भी कहूँगा कि हमारी जो खाना है ना वो थोड़ा सिंपल होना चाहिए। हम बहुत ज़्यादा मसाला जात और चिकनाई से हमें परहेज़ करना चाहिए। और प्लस देखिए, बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि अनफॉर्चुनेटली हमारे जो मसाला जात और जो चिकनाई है, जो ऑयल है, वो कोई बहुत उसकी अच्छी क्वालिटी नहीं है, हमारे इम्प्योरिटीज़ बहुत हैं। तो अगर आप ऑयल ले रहे हैं लेकिन क्वालिटी उसकी अच्छी है तो प्रॉब्ली उसका इतना हार्म नहीं होगा जितना कि वो ऑयल जो सारे दिन पक रहा था तो उसमें अब एक और कढ़ाई तैयार हो गई है। बिल्कुल, जो स्पेसिफिकली शाम में अगर हम देखेंगे तो हमें समोसे खाने की जो आदत है, शाम की चाय के जो लवाजमा सारे बाहर से आते हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ मसला ये कि एक बार डायग्नोस हो जाए कि आपके पित्ते में पथरी हो गई है तो बहुत सारे लोग बजाय ये कि ऑपरेट की तरफ जाएं कि हमें ऑपरेशन कराना है, वो कहते हैं जी कि अगर ये पथरी पैदा होगी तो हमारे बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म इतना कमाल है कि कुछ ना कुछ खुद ही ठीक हो जाएगा, और वो ऑपरेशन की तरफ नहीं जाते, हत्ता कि यह नौबत यहाँ तक आ जाती है कि लोग जान से भी चले जाते हैं।
تو یہ ایٹیٹیوڈ کتنا مطلب صحیح ہے؟ کیونکہ آف کورس ایٹیٹیوڈ سے رانگ ایٹیٹیوڈ، بٹ کہاں پر آپ کو لام ہو جانا چاہیے کہ اب جا کے مجھے اپنا آپریشن کرا لینا چاہیے؟ اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر کسی کو سٹونز ہیں، پتھری ہے، ایک تو وہ یہ جان لے کہ یہ کسی دوائی سے بھی ڈیزالو ہونے والی نہیں ہے، نہ کسی خوراک کو چینج کرنے سے ڈیزالو ہونے والی ہے، اور نہ کسی ٹوٹکے سے، نہ کسی ٹوٹکے سے. ٹھیک ہے، اگر پتھری ہے تو یہ رہے گی. اب اس کے جو پریزنٹیشنز ہیں نا وہ 3 مختلف ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پتھری ہے لیکن آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے، آپ کسی اور وجہ سے ڈاکٹر کے پاس گئے، اس نے کہا الٹرا ساؤنڈ کرا لیں، آپ نے الٹرا ساؤنڈ کرایا تو اس میں ایک آپ نے دیکھا پتھری ہے. یہ سائلنٹ سٹونز ہیں، پتھری ضرور ہے بٹ یو ڈونٹ ہیو اینی سمپٹمس، آپ کو کوئی علامات نہیں ہے اس کی. کچھ لوگ ایسے ہیں جو پتھری ہے، ان کو الٹرا ساؤنڈ پہ پتہ بھی ہے اور وہ ان کو سمپٹمز بھی ہیں، کہ سیدھے ہاتھ پہ اوپر کی طرف درد ہو رہا ہے، انڈائجیشن بھی ہو رہی ہے، درد جو ہے یہ سینٹر سے بیک پہ بھی شفٹ ہو رہا ہے، یہ ان کی علامات ہیں. تھرڈ کیٹیگری وہ ہے جن کو پتہ تھا کہ ان کو پتھری ہے، علامات بھی تھیں لیکن اگنور کر رہے تھے ڈیو ٹو مینی ریزنس، اور پھر الٹیمیٹلی وہ پتھری یا تو پتے کی گردن پہ آ کے پھنس گئی یا اس پتے سے نکل کے چھوٹی آنت میں نیچے آئی اور پھر نیچے آ کر پھنس گئی، تو اس کی وجہ سے وہ پھر ایمرجنسی میں لینڈ اپ ہوتے ہیں along with سیویئر پین اور پھر فیور، اور کچھ لوگوں میں پتا پھٹ بھی جاتا ہے. سر یہاں پہ ایک یہ کامن بلیف ہے، ایک مجھے نہیں پتا اس میں کتنی ہے سچائی ہے، کہ خواتین میں پتھری زیادہ ہوتی ہے. اگر ایسا ہے تو وجہ کیا ہے؟ کولیسٹرول کا زیادہ ہونا خواتین میں، اور ان کا باڈی اسٹرکچر. لیکن لائف سٹائل کے حوالے سے خواتین تو مطلب ہمارے معاشرے میں تو مسلسل ہی کام کرتی رہتی ہے، مسلسل ہی ایکٹیو. ہاں، لیکن اگر ہم اپنے فیمیل کو ان کے بیسک جو ان کا جو وزن ہے اس سے اگر ہم دیکھیں تو فیمیل ہمارے یہاں وزنی ہے، تو دیٹ از اے ریزن. دیکھیے ہمارے یہاں ویٹ سے ڈائریکٹ پروپورشنالٹی ہے، ہم اس کو ڈائریکٹ لفظ تو نہیں یوز کر سکتے کہ ڈائریکٹلی، لیکن بٹ ون آف دا فیکٹر. اچھا ڈاکٹر صاحب، جیسے بھی آپ نے بولا کہ یہ نہ کسی میڈیسن سے نکل سکتی ہے، نہ یا کسی ٹوٹکے سے پتے کے اندر پتھری ہو تو وہ نکل سکتی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ لوگوں کو بڑی عادت ہوتی ہے کہ نہیں جی جو ٹوٹکا ہے چل گیا تو لاکھ کا، نہ چلا تو خاک کا. لوگ ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں، حکیموں کے پاس چلے جاتے ہیں، جو حکمہ ہیں ان سے میڈیسن لے کر آ جاتے ہیں، اور اس میڈیسن سے وہ پتھر تو نکل نہیں رہا ہوتا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا گردہ متاثر ہو جاتا ہے اور وہ ٹھیک ٹھاک متاثر. تو یہ کتنی خوفناک بات ہے کہ جو ہم ویسے اگر یا حکمہ کے پاس نہیں جاتے ہیں، کسی کو ایکس کے پاس بھی چلے جاتے ہیں، وہ ہمیں ایسی کوئی نہ کوئی دوائی دے دیں اور ہمیں پتہ ہے دوائی کام نہیں کرے گی. یہ کتنے خوفناک بات ہے. یہ دیکھیے یہ تو پیشنٹ کو سوچنا چاہیے کہ میں ہمیشہ اپنے مریض سے کہتا ہوں کہ جی آپ نے ہومیوپیتھی ٹرائی کرنی ہے یا آپ نے حکمت ٹرائی کرنی ہے تو آپ کر لیں، دیر شوڈ بی اے لمٹ نا. آپ نے ہفتہ 10 دن مہینہ کر لیا اینڈ آپ نے دیکھ لیا کہ نہیں بھائی مجھے اس سے فائدہ نہیں ہو رہا، تو دین ہمارے پاس واپس آ جائیے. ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اس کو لمبے ڈیوریشن کے لیے ٹرائی کیے جا رہا ہے، اس کو فائدہ بھی نہیں ہو رہا، تو ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ نہیں بھی دیر از اے لمٹ، اس سے فائدہ نہیں ہو رہا. تو یہ صرف ان کی میں نفسیاتی طور پر ان کو میں کہتا ہوں، مجھے معلوم ہے پرابلی اس سے فائدہ نہیں ہوگا، بٹ یہ کہ اگر وہ ہفتہ 10 دن کر کے واپس آ جائے. کوئی ٹوٹکا کام نہیں کر سکتا، کوئی دوسری میڈیسن ایلوپیتھک ہو ہومیوپیتھک ہو وہ کام نہیں کر سکتی جب تک آپ اپنا لائف سٹائل امپروو نہ کریں اور آپ سرجری کی طرف آپشن کی طرف نہ جائیں. سر یہ بتائیے گا اوپن سرجری ہوتی ہے، لیپروسکوپی ہوتی ہے، لیزر بھی ہوتی ہے کچھ جگہوں پہ، کیا لیزر سے بھی علاج ممکن ہے اس کا؟ دیکھیے پہلے تو کوئی لیزر سرجری نہیں ہے، اوکے، اوپن سرجری ہے اور لیپروسکوپک سرجری. اوکے ٹھیک ہے. ہم تو جو لیزر سے پتھری ریموو ہوتی ہے وہ گردے کی ہوتی ہے؟ جی وہ لیزر کے گردے میں. اور ہم جنرلی جو پبلک کی ایک کانسیپٹ بنا ہوا ہے کہ ہم جب اسے کہتے ہیں نا جی آپ کا پتا ہم لیپروسکوپک نکالیں گے تو کہتے ہیں ہاں ڈاکٹر صاحب لیزر سے نکلے گا. یہ پبلک میں ہے یہ. اچھا. ادروائز دیر از نو لیزر سرجری فار گال بلیڈر اور لیپروسکوپک اور اوپن ٹیکنیک ہے، دیٹس آل. اچھا جیسے کہ ہم ویٹ کرتے رہتے ہیں اور خدا نہ خاصا ہمارا پتا پھٹ جائے، جیسے بھی آپ نے بولا کہ بہت سارے لوگوں کا پتا پھٹ بھی جاتا ہے، اس سے وہ کیا جان لیوا ثابت ہوتا ہے؟ وہ کتنی خوفناک چیز ہے. بالکل وہ ایک ایکیوٹ ایمرجنسی ہے. اور میں یہاں کہنا چاہوں گا کہ وہ لوگ خاص طور پہ جو شوگر کے مریض ہیں ان کو بہت احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ شوگر کے مریض میں پتا پھٹنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان کو ضرور ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، ارلیسٹ کرنا چاہیے اور فالو اپ میں رہنا چاہیے. جن کا پتا پھٹ چکا ہوتا ہے ان کو پھر ہم ظاہر ایکیوٹ ایمرجنسی کے طور پہ ڈیل کرتے ہیں اور اس میں مختلف طریقے ہیں.
उनको डील करने के। सर पित्ता जिन लोगों का रिमूव हो गया, लाइफस्टाइल में क्या तब्दीली आ सकती है उनके? देखिए अल्लाह ने बड़ा एक अच्छा निज़ाम रखा है। किसी का एक गुर्दा निकाल देते हैं तो दूसरा गुर्दा टेक ओवर कर लेते हैं, ठीक है, और उसका साइज़ भी बढ़ जाता है और बॉडी नीड के मुताबिक काम करता है। देखिए आप एक घर में रहते हैं, उसका एक स्टोर है। अगर जिन घरों में स्टोर नहीं है तो क्या वो घर नहीं है? वो भी तो घर है ना। तो पित्ता बेसिकली स्टोर हाउस है। तो जो भी जूसेस आ रहे हैं डाइजेशन के जिगर से, वो पित्ता निकलने के बावजूद भी छोटी आंत में ड्रॉप होंगे। ऐसा नहीं कि डाइजेशन आपकी खत्म हो जाएगी, कोई रास्ता ब्लॉक नहीं हुआ है, सिर्फ स्टोर हाउस निकला है। तो चंद दिनों की इनडाइजेशन हो सकती है, बट जनरली मरीज हमें इवन ये भी कंप्लेन नहीं करते आफ्टर रिमूवल ऑफ गॉल ब्लैडर। तो हमें ये देखना है कि घर में गैर जरूरी ऐसी चीजें ना लेकर आए जिनको आपको स्टोर हाउस में स्टोर में रखना पड़े। जी तो जी ये बिल्कुल देखना पड़ेगा, बिल्कुल अपनी डाइट में बिल्कुल गैर जरूरी चीजें बिल्कुल, आप बिल्कुल सही बात की है कि स्टोर हाउस में ऐसी कोई चीजें ना हो जिससे ये सब हो। बहुत बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर अली खान साहब हमारे साथ मौजूद। हजरात यहाँ एक आम खबर शेयर करते चलें कराची से, जहां पीटीआई के रहनुमा सैफुल्लाह अब्दो के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने रिटर्निंग अफसर का फैसला कल अदम करार दे दिया। हमारे नुमाइंदे फारूक समी हमारे साथ मौजूद हैं। जी फारूक। जी बिल्कुल, सैफुल्लाह अब्दो की जो कागजात नामजदगी की मंजूरी का मामला था, आज इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने रिटर्निंग अफसर का फैसला जो है वो कलअदम करार देते हुए सैफुल्लाह अब्दो की कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद कर दिए हैं। इनके ऊपर ये इल्ज़ाम था, जो इनके दस्तावेज़ात जमा कराए गए थे, कि इन्होंने जो इनकी जो असासे हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े, और इसके साथ साथ गुलाम मुस्तफा मेमन जो कि दरख्वास्त गुजार थे, उनका ये कहना था कि ये टेक्नोक्रेट की जो नशिस्त है इसके ऊपर भी पूरा नहीं उतरते। इन्होंने अपने असासे छुपाए और 2018 और 2021 के जो गोशवारे हैं उनमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और उनका ये भी कहना था कि जो टेक्नोक्रेट के लिए 16 साल तालीम साथ और 20 साल तजुर्बा दरकार है वो उनके पास मुकम्मल नहीं है। अदालत में जो इनके वकील पेश हुए सैफुल्लाह अब्दो थे, उनका ये कहना था कि सैफुल्लाह अब्दो टेक्नोक्रेट की नशिस्त के लिए अहल हैं, वो इंजीनियरिंग की डिग्री रखते हैं और मज़कूरा तजुर्बा भी रखते हैं, और इनके खिलाफ कहीं कोई संगीन केस भी नहीं है। नैब रेफरेंस से भी नाम और नैब रेफरेंस से और ईसीएल से भी इनका नाम निकाला जा चुका है। इतना पढ़े लिखे हैं कि ये टेक्नोक्रेट के लिए लड़ सकते हैं। ताहम इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर जो ये फैसला हुआ है उसके अंदर सैफुल्लाह अब्दो के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया फारूक समी इस हवाले से हमें तफसीलात से आगाह करने का। ख़वातीन हज़रात आपको बताते चलें पीटीआई के रहनुमा सैफुल्लाह अब्दो के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं। यहाँ पर लेते हैं छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक के बाद हम आपकी एक ऐसी मुलाकात करवाने जा रहे हैं ऐसी स्कॉश प्लेयर से जो जहां भी जाती हैं, जिस मैदान में भी जाती हैं, मार कर आ जाती हैं। स्कॉश प्लेयर जनाब, उम्र तो शफात इनकी 15 साल है, लेकिन ये जब अंडर 19 के क्लब में खेलती तो अपनी से बड़ी बड़ी लड़कियों को भी ये मात दे देती हैं। और सबसे अच्छी और मुनफिद बात उनके बारे में ये है कि ये बोलने और सुनने की सलाहियत से तो महरूम है, लेकिन अल्लाह पाक ने बाकी इनको तमाम तर पावर दी है, ऐसी पावर दी है कि जिस मैदान में जाती है वही जीत कर आ जाती है। तो जनाब वैसे तो ये अंडर 17 की प्लेयर्स हैं, लेकिन ये अंडर 19 की कल चैंपियनशिप हो रही है, उसमें ये इंशाल्लाह पार्टिसिपेट कर रही है और अंडर 19 में इनकी रैंकिंग 11 है। तो हमारे साथ जनाब मौजूद सना बहादुर और उनके वालिद शेर बहादुर, इन दोनों को शामिल गुफ्तगू करते हैं। शेर साहब अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम। और सना को भी हमारी तरफ से सर एक बहुत लंबा चौड़ा सलाम अर्ज कर दें सर। सलाम जी, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। शेर बहादुर साहब, कब से खेल रही है सना स्क्वाश? 2016 से हम लोगों ने स्क्वाश का स्टार्ट लिया था। ये पीएफ अशम खान स्क्वाश कॉम्प्लेक्स में खेल रहे थे उस वक्त। अच्छा बहादुर साहब, ये बताएगा आपको कब मालूम हुआ कि सना को स्क्वाश, क्योंकि स्क्वाश जो है वो अगर हम लाहौर की या कराची की बात भी करें तो दैट इज वेरी अनयूजुअल, स्पेशली अगर हम लड़कियों की बात करें तो बहुत ज़्यादा अनयूजुअल। सो आपको कहाँ लगा कि सना स्क्वाश प्ले कर सकती है, खेल सकती है, या सना ने आपसे इस बात की ख्वाहिश का इजहार किया? नहीं, बेसिकली हमारी थोड़ी सी स्कूल्स की तो प्रॉब्लम थी, तो हमने स्कूल के विज़िट किया था, तो वहाँ से फिर हम लोग चले गए पीएफ अशम खान स्क्वाश कॉम्प्लेक्स, और वहाँ पर कुछ बच्चियाँ खेल रही थी, उससे को देख के थोड़ी सी कमर ज़मान साहब के साथ मुलाकात हुई, फिर मैचेस वगैरह देख ली, तो वहाँ से इन्होंने किया कि मैं खेलना चाहती हूँ, तो मैंने कहा ज़रूर।
تو بس وہی سے پھر ہم لوگوں نے سٹارٹ لیا. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا اپنا کوئی اسکواش کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے اور آپ نے صرف ثنا کا شوق دیکھتے ہوئے اس کو اسکواش کورٹ میں انٹر کروا دیا؟ جی بالکل. اور مجھے بہت اچھا اس لیے لگا کہ میں نے کہا مجھے ایک راستہ مل گیا, کیونکہ ایجوکیشن تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر اتنا اسپیشل بچوں کی ہے نہیں, تو پھر میں نے اس طرف زیادہ توجہ دی کہ یار اگر اسپورٹس میں آ جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. تو الحمدللہ اس نے بڑی خوبصورتی سے اس کو پیک کیا اور جب سٹارٹ لیا تو ایک اچھا آغاز ہوا اور الحمدللہ وہ ابھی تک سٹیپ بائی سٹیپ چل رہی ہے. اچھا, یہ تو ماشاءاللہ سے ابھی تک ثنا جہاں بھی جاتے ہیں ماشاءاللہ سے کامیاب ہوتی ہیں. تو شیر بہادر صاحب آپ سے پوچھنا چاہیں گے آگے کا کیا پلان ہے؟ میں چاہتی ہوں کہ آپ یہ سوال ثنا سے بھی پوچھیں, ثنا میں جواب دیں, پھر آپ ہمیں ٹرانسلیٹ کر کے بتائیے گا. اچھا میں سے پوچھ دیتا ہوں. اچھا, ثنا کہہ رہی ہے کہ میں یہاں ٹریننگ کرنا چاہتی ہوں, زیادہ ٹریننگ کر کے باہر جانے کی ارادہ ہے کہ باہر جا کے جونیئر اور سینئر چیمپئن شپ کے لیے بھی کوشش کروں گی, اور ارادہ انشاءاللہ عالمی ٹائٹل کی طرف ہے کہ ایک نہ ایک دن انشاءاللہ عالمی ٹائٹل جیت کر پاکستان لے آئے گی. انشاءاللہ جی ضرور, اور کیوں نہیں, بالکل جی, ارادے حوصلے بلند ہیں ان کے اور نظر آ رہا ہے کہ صلاحیت بھی پوری ہے. اب ذرا بتائیے گا سر, اسکواش تو بہت جاندار کھیل ہے, بہت زیادہ مشکل ہے. آپ پورا دن گولف کھیلیں تو آپ کے جو ہے نا اتنے کیلوریز برن نہیں ہوتے جتنے اسکواش کے 40 منٹ کے میچ میں ہو جاتے ہیں. تو ان کی فٹنس کے حوالے سے آپ کیا کرتے ہیں اور خود یہ کیا کرتی ہیں؟ بیسکلی جب سے ہم لوگوں نے سٹارٹ لیا ہے تو میں نے مکمل اس کا ساتھ دینا ہوتا ہے. اگر اسکول کی چھٹیاں ہوتی ہیں تو پھر صبح 6 بجے ہم لوگ گھر سے نکلتے ہیں, تو پہلے فزیکل تھوڑی سی رننگ اور اسٹریچنگ وغیرہ یہ کر کے وارم اپ کر کے پھر گیم شروع کر دیتے. اور اگر اسکول کی چھٹیاں نہ ہوں تو پھر 12 بجے اسکول سے چھٹی کر کے اس کو ڈائریکٹ اسکول سے لے جاتا ہوں. تو وہاں پر یہ لنچ وغیرہ کورٹ میں کرتی ہے, وہاں پر نماز پڑھ کے اس کے بعد شروع کر دیتے ہیں گیم, تو ساتھ ساتھ فٹنس بھی کرتے ہیں. تو دن میں 24 گھنٹے میں کتنی, شیر بہادر صاحب 24 گھنٹے میں کتنا ٹائم جو ہے وہ ثنا پڑھائی بھی اور پھر اپنی پریکٹس بھی کرتی ہیں؟ اگر اسکول سٹارٹ ہو تو پھر ان بیچاروں کی جو ہے نا صبح 6 بجے سے سٹارٹ ہوتے ہیں اور یہ تقریباً پھر 4:30-5 بجے گھر واپس پہنچتی ہے, تو تقریباً پورا دن لگ جاتا ہے. اللہ ان کی محنت کو پھل لگائے اور انشاءاللہ یہ بچی انٹرنیشنل چیمپئن شپ کی ٹرافی اٹھائے. ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں اور اللہ آپ کو بھی اتنی فٹنس اور اتنا حوصلہ دے کہ آپ ان کے ساتھ ساتھ رہے. بہت بہت شکریہ جی. شیر بہادر صاحب اور ثنا بہادر ہمارے ساتھ تھی پشاور سے, ایک اور انشاءاللہ بڑا نام پیدا ہونے جا رہا ہے اسکواش کی دنیا میں. سو اب وی آر سپر پراؤڈ آف ہر. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد آپ کو اہم ترین خبر سے آگاہ کریں کہ پشاور کے تھانہ سربند کی حدود میں فائرنگ ہوئی ہے, جس کے نتیجے میں 3 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق ہوئے ہیں, اور پولیس یہ کہتی ہے کہ واقعہ گھریلو تنازع کے باعث پیش آیا. جاں بحق تمام افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے. آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ پشاور میں تھانہ سربند کے حدود میں فائرنگ ہوئی ہے, جہاں 3 خواتین سمیت 5 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں, اور جاں بحق ہونے والے تمام افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا. ابتدائی اطلاعات کے مطابق بھتیجے نے اپنے چچا کے گھر والوں کے اوپر فائرنگ کی, جس کی وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا. پولیس کا کہنا ہے کہ یہ واقعہ ایک گھریلو مسئلے کے باعث ہے. وہ کہتے ہیں نا, نیم حکیم خطرہ جان. یہ جملہ صرف محاورے کی حد تک محدود نہیں ہے, بلکہ اگر حقیقتاً دیکھا جائے تو ہمارے ملک میں ایسی بے انتہا مثالیں موجود ہیں کہ کس طریقے سے جو اگر آپ گلی کے کونوں نکروں میں کہیں نہ کہیں ایسے چھوٹے چھوٹے کویکس کے شاپس ٹھکانے بنائے ہوتے جہاں پر جو معصوم لوگ ہیں وہ جاتے ہیں اپنے علاج کی غرض سے, اور ہوتا کیا ہے کہ وہ موت خرید کے آ جاتے ہیں اپنے لیے. جی جناب, عطائی ڈاکٹرز, عطائی کلینک کے خلاف اب سندھ حکومت باضابطہ طور پر ایک سخت کارروائی کر رہی ہے, جو کہ گزشتہ جب سے سندھ ہیلتھ کمیشن وجود میں آیا ہے تب سے اس قسم کی کارروائیاں ہو رہی ہیں. لیکن اب اس ایکشن میں کراچی, حیدرآباد, نواب شاہ, شکارپور, کشمور
اور عمر کوٹ سمیت دیگر شہروں میں 47 عطائی کلینکس معذرت چاہوں گا وہ سیل کر دیے گئے ہیں. اور اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سی او سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن جناب سید باقر رضا رضوی شامل گفتگو کریں گے. رضا بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سر پہلے تو ذرا یہ بتائیے گا کوئی تعداد کوئی اندازہ ہے آپ کے پاس کہ سندھ میں کس تعداد میں موجود ہیں یہ عطائی ڈاکٹر اور جعلی کلینکس؟ دیکھیں یہ کہنا تو بالکل مطلب مشکل ہے لیکن آئی تھنک مور دین 1 لاکھ موجود ہیں لیکن ایگزیکٹ ڈیٹا اویلیبل نہیں ہے. اور آپ نے 47 کا کہا لیکن میں آپ کو بتاؤں جب سے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کانسٹیٹیوٹ ہوا ہے تو وی ہیو سیلڈ اپ ٹو 4421 کویکس اوکے ان سندھ. پھر بھی ابھی ایسے 96,000 مطلب 4 لاکھ آپ نے بولا ہے کہ بہت بڑا نمبر ہے. میں نے کہا اپروکسیمیٹلی 1 لاکھ لیکن کوئی اس کی آتھینٹیکیشن نہیں ہے. یہ بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں. اچھا تو یہ بتائیے گا کہ کون سے شہروں میں آپ نے زیادہ دیکھا ہے کیونکہ عمومی طور پہ دیکھا جاتا ہے جو چھوٹے شہر ہے وہاں پہ رجحان زیادہ ہوتا ہے. ہاں بالکل بالکل. دیکھیں اگر ہم کراچی کی بات کریں تو کراچی میں ایسا ہے کہ کوئی کوئی کہ تو وہ ڈسپینسر بیٹھا ہوگا لیکن اس نے کچھ نہ کچھ تو پڑھا ہے نا. لیکن if we are talking about انٹیریئر سندھ تو وہاں کیا ہے وہاں پر ایک صاحب ہیں جو ایز اے سویپر اپوائنٹ ہوئے ہوئے ہیں کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں اور وہ اپنی کمیونٹی میں جا کر انجیکٹ بھی کر رہے ہیں ڈرپس بھی لگا رہے ہیں اور وہ ڈاکٹر صاحب مشہور ہیں. اوہ مائی گڈنس. مطلب عجیب حال ہے بہت برا حال ہے انٹیریئر کا اگر ہم دیکھیں تو. یہ بہت ہی خطرناک صورتحال آپ بتا رہے ہیں. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ کلینک سیل ہو جاتی ہے کلینک سیل کرنے کے کچھ عرصے بعد کلینک دوبارہ کھل بھی جاتی ہے یہ واقعات بڑے تسلسل سے رونما ہو رہے ہیں اس حوالے سے بتائیے گا سندھ مشن کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں ایک چیز یہ ہے کہ اللیگل ڈی سیلنگ یہ ہے کہ جو کہ انٹیریئر میں زیادہ دیکھنے میں آتی ہے کہ ہم نے سیل کیا اور انہوں نے خود اپنا اثر و رسوخ یوز کر کے اس کو ڈی سیل کر لیا. تو اس میں ہم کنسرنڈ ایس ایس پی کو لکھتے ہیں کہ ٹو لانچ دا ایف آئی آر اگینسٹ دیم نا جو بھی کویکس ہیں ان کے خلاف پراپر ایف آئی آر لانچ ہوتی ہے اور کیس چلتا ہے جس طرح نارمل کرمنل کرائم کی طرح چلتا ہے. اچھا ایک ہوتی ہے لیگل سیلنگ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے سیل کر دیا اور انہوں نے پراپر ایک فی جمع کر کے اور ایک اپلیکیشن کے تھرو پروسیس کیا پھر ان کی ہیئرنگ ہوتی ہے پھر ان پہ پینلٹیز امپوزڈ ہوتی ہیں اور دین پھر ڈی سیلنگ کا لیٹر ایس ایس پی کے تھرو ہی جاتا ہے اور ایس ایس پی کے پاس پاور ہے وہ پھر اس کو ڈی سیل کرتا ہے. صحیح. اچھا شاہ ذرا یہ بتائیے گا ابھی جیسے ہم بات کریں کہ کتنی بڑی تعداد میں یہ لوگ موجود ہیں فائن کیا جائے گا ان لوگوں کو جو لوگ مل رہے ہیں ان کے خلاف ایکشن کیا لیا جا رہا ہے؟ نہیں ان کے خلاف فائن لگ رہے ہیں اور وہ پراپر ہیلتھ کیئر کمیشن کے اس میں ایکٹ کے تحت لگ رہے ہیں. ایسا نہیں ہے ایکٹ کے تحت ہمارے پاس پاور ہے کہ ہم ان پہ فائن امپوز کر سکتے ہیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اکارڈنگ ٹو کیا کہتے ہیں گریوٹی لیول آف دا جو بھی ایلیگیشنز ہیں ان پہ. صحیح. بہت شکریہ اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن سید باقر رضا رضوی صاحب. خیر ان کا اندازہ ہے ان کے پاس کوئی رپورٹ نہیں لیکن اندازہ ہے کہ تقریباً 1 لاکھ سے زائد عطائی ڈاکٹر صرف سندھ میں موجود ہیں. بالکل جواد اب ذرا سے پہلے کہ ہم جائیں آپ سے اجازت لیں آپ کو ذرا ہم کھلاتے جاتے ہیں انفیکٹ ہم آپ کو دکھاتے جاتے ہیں کھانی آپ نے خود ہے شرک پور کے گلاب جامن اور شفاعت یہ جو مٹکے میں شرک پور کے گلاب جامن ملتی ہے نا دل لوٹ لیتی ہے. اس حوالے سے ہم نے ایک رپورٹ تیار کیا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. شرک پور ضلع شیخوپورہ کا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے. یہاں معروف مذہبی شخصیت علامہ شیر محمد شرک پوری کا مزار بھی ہے. شرک پور کی اصل وجہ شہرت یہاں کے گلاب جامن ہیں جنہیں سوجی میدا دودھ کا کھویا اور چینی سے تیار کیا جاتا ہے. اس کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ یہ تبرک ہے شرک پور شریف کا. 5 روپے کا ایک پیس ہے تول کے نہیں دیتے. میونسپل کمیٹی شرک پور کے سابق چیئرمین شیخ عمران اشرف کہتے ہیں کہ ان گلاب جامنوں کا ذائقہ ہی منفرد ہے. ہمارے علاقے شرک پور میں یہ گلاب جامن ہی تحفہ دیے جاتے ہیں. اس کی مٹھاس بالکل لائٹ سی اس میں چینی ہوتی ہے اور آپ کہیں سے بھی گلاب جامن کھا کے دیکھ لیں آپ کو ایسا ذائقہ اور ایسی چیز نہیں ملے گی. تو ہمارے معاشرے میں خوشی کی علامت سمجھا جاتا ہے. اس مٹھائی میں اگر گلاب جامن ہوں اور وہ بھی شرک پور کے تو اس سے خوشی کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے. کیمرہ مین نوید رمضان کے ساتھ مظہر اقبال ARY نیوز شرک پور شیخوپورہ. مظہر اقبال صاحب سلام ہے آپ کو. کیا آپ نے کمال بات کی منہ میٹھا کرا دیا آپ نے ہمارا. PSL کا چونکہ خوشی کا موقع چل رہا ہے اور آپ نے شرک پور کے گلاب جامن دکھا کے تھوڑے سے زخم بھی ہرے کر دیے ہیں لیکن کوئی بات نہیں سر ہم انشاءاللہ خود بنفس نفیس شرک پور کا دورہ فرمائیں گے
اور وہاں سے شرکپور کا تبرک لے کے آئیں گے اپنے ساتھ کراچی, اور یہ کراچی میں جو ہمارے بھائی بیٹھے ہیں ان کا بھی منہ میٹھا کریں گے جناب, اور اللہ کرے کہ انشاءاللہ جیسے PSL 5 میں کراچی کنگز جیتے تھے, کراچی ان PSL 6 میں بھی جیتیں گے تو لے کر آئیں گے, آف کورس لے کر آئیں گے, کیوں نہیں لے کر آئیں گے. یہاں پر وقت ہو گیا آپ سے اجازت لینے کا. آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, شاد رہیے, آباد رہیے, کورونا سے دور رہیے. اللہ حافظ. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.